नावल पहलू में है ईद का चांद। राइटर मैमूना खुर्शीद अली। सहरी के वक्त उसकी आंख खुली तो वह हड़बड़ा कर उठ बैठी। रोजाना जिस वक्त वो उठती थी उसकी बनिस्बत आज कुछ देर हो चुकी थी। उसने जल्दी से बिस्तर छोड़ा, दुपट्टा शानों पर डाला, फिर कमरे की लाइट्स ऑन की। अजमाल बेखबर सो रहे थे। वक्त देखकर उसने अजमाल को झंझोड़ डाला। अजमाल गहरी नींद में थे, हड़बड़ा कर उठ बैठे। जल्दी उठिए, सिर्फ 25 मिनट बाकी हैं। वो कहते कहते बाहर चली गई। अजमाल बेदार हुए, उसे कमरे से जाते देखा तो दोबारा बिस्तर में घुस गए। उसने जल्दी जल्दी चपातियां डाली, सालन गरम किया, चाय बनाई। अजमाल अभी तक किचन में नहीं आए थे। ये उनका मामूल ही था। एक आधी सहरी होगी जो वो आराम से उठे होंगे, वरना रोज ही उसे अपनी जान जोखिम में डालकर उन्हें जगाना पड़ता। वो दोबारा कमरे में आई, उन्हें सोता देखकर तप गई। उनका कंबल खींचा। क्या मुसीबत है यार। उन्होंने अपनी जानब कंबल खींचा। सिर्फ 15 मिनट हैं, उसने चिल्लाकर कहा। अच्छा, बत्ती बंद करो, उठता हूँ। नींद से बोझल आंखों पर उन्होंने हाथ रखकर जैसे गुजारिश की। माशाअल्लाह, सिर्फ 15 मिनट हैं और आपकी नींद पूरी नहीं हो रही। उसने कहकर सारी लाइट्स ऑन कर दी। क्या मुसीबत है, मैं नहीं रख रहा कोई रोजा वोजा। वो गुस्से से धाड़े। ये फिक्रा जैसे मामूल का हिस्सा बन गया था। रोजाना उसे ऐसे ही कलमात सुनने को मिलते, उन्होंने कहकर कंबल सर तक तान लिया। अजमाल, वो कब सर से टलने वाली थी, मगर वो ऐसे हो गए जैसे कुछ सुन ही नहीं रहे हों। उसने पूरी ताकत लगाकर कंबल अपनी जानिब खींचा। खुशकिस्मती से वो कंबल खींचने में कामयाब हो गई। फिर कंबल उठाकर सोफे पर दूर फेंक दिया। अजमाल ने ढटाई का सबूत यूं दिया कि तकिए उठाकर अपने ऊपर रख लिए और सुकड़ कर लेट गए। वो अलार्म लगाकर कमरे से निकल गई। अलार्म की चीखती चिल्लाती मुसलसल आवाज पे अजमाल से रहा ना गया, तो वो गुर्राकर उठ बैठे। सर्दी से नींद तो गायब हो ही चुकी थी, फिर अलार्म की चीखों पुकार सोने पे सुहागे का काम कर गई। उन्होंने अलार्म बंद किया और उसे चबा जाने वाली नजरों से घूरा, फिर जोर से फर्श पर दे मारा। फर्श पर दुबेज कालीन बिछा हुआ था। कालीन से गले मिलते ही अलार्म चिढ़ाने वाले अंदाज में फिर बज उठा। सामिया चश्मे तसव्वुर से बेडरूम का ये नजारा देख रही थी। अलार्म के बंद होने के बाद फिर बजने पर सामिया को पक्का यकीन हो चला था कि इस मजलूम के साथ क्या सलूक किया जा रहा होगा। साला उल्लू का पट्ठा। अजमाल दंदनाते हुए उठे। उनका बस नहीं चला कि अलार्म दीवार पर दे मारे। उन्होंने अलार्म बंद किया, मगर उसका बटन लूज हो चुका था। वो बंद ना हुआ। उसे उठाकर अलमारी में पटका और अलमारी लॉक कर दी, मगर आवाज बदस्तूर आती रही। सामिया का जी चाह रहा था कि जोर जोर से हंसे, मगर वो दम साधे उनका इंतजार कर रही थी। थक हार कर अजमाल कमरे से निकल गए। जाते जाते उस जोर से बेडरूम का दरवाजा बंद किया कि सारे घर के दरवाजे हिलकर रह गए। कमरे से निकलते ही उनकी निगाह सामने दीवार पर पड़ी, जिस पर क्लॉक लगा हुआ था। वक्त देखकर उनका मूड मजीद ऑफ हो गया। वो किचन में गए, जहां सामिया ताबेदार और फर्माबरदार बीवी की तरह खाना लगाए उनका इंतजार कर रही थी। उन्होंने सामिया को घूर कर देखा और घूरते चले गए। सरताज, आज सहरी खाने का कसद क्या आंखों से किया है? वो मुस्कुराई। टाइम क्या हुआ है? वो जारहाना अंदाज में अंदर दाखिल हुए। नहीं नहीं, घबराइए नहीं, अभी बहुत वक्त है, आराम से खा सकते हैं। सामिया अनजान सी बनी। मैंने तुमसे 1000 मर्तबा कहा है, मुझे सिर्फ 10 मिनट पहले उठाया करो। ये 1 घंटे पहले उठाने का मकसद। वो उसकी तरफ बढ़े। पानी, पानी। सामिया ने बौखलाकर उनके आगे पानी का ग्लास कर दिया। पिट जाओगी किसी दिन तुम मुझसे। वो कुर्सी खींच कर बैठे। सामिया सुकून का सांस लेकर मुकाबिल बैठ गई। अजमाल, हम दो ही तो बंदे हैं, वो भी अलहदा अलहदा सहरी खाएं, जरा भी अच्छा नहीं लगता और ना ही रौनक होती है। सारे मोहल्ले को इकट्ठा कर लिया करो, रौनक भी हो जाएगी और अच्छा भी लगेगा। कम से कम मेरी तो जान छूटेगी। वो बदसतूर गुस्से में था। सामिया खामोशी से मुस्कुरा दी। उनका तंतना काबिल दीद हुआ करता, जैसे रोजा नहीं रख रहे, सामिया पर एहसान अजीम कर रहे हों। ये आफत भी सामिया ने खुद ही मूल ली थी, वगरना वो अजमाल को उनके हाल पर छोड़ देती तो इतनी जानफशानी ना करनी पड़ती और ना ही वक्त बे वक्त उनका गुस्सा मुंह लेना पड़ता। जिस तरह छोटे बच्चे को स्कूल भेजने के लिए एक माँ उसके लाड सहती है, कभी रिसान से समझाती है, कभी नखरे उठाती है, ऐसे ही सामिया को अजमाल के लिए करना पड़ रहा था। सामिया उनका मूड बहाल करने के लिए इधर उधर की हल्की फुल्की बातें करने लगी। ये भी उसके फराइज में शामिल था। आपने कुछ नहीं खाना? सामिया ने उन्हें उचाट से अंदाज में खाते देखकर पूछा। नहीं, बस चाय बना दो। एक लुकमा लेकर उन्होंने हाथ खींच लिया। फिर सामिया को खुद ही ख्याल आया कि वो रात देर से घर आए थे
اور باہر ہی نہاری کھا آئے تھے، اس لیے انہیں کھانے کی طلب نہیں ہو رہی تھی۔ سامیہ سحری کھا کر اٹھی اور ان کے لیے چائے بنانے لگی۔ اجمال بیدار تو ہو چکے تھے مگر سستی ابھی باقی تھی۔ انہوں نے دونوں ہاتھ میز پر رکھ کر ان پہ اپنا سر رکھ لیا۔ تھوڑی دیر بعد سر اٹھایا تو انہوں نے بھرپور استحقاق بھری نگاہ سامیہ پر ڈالی، جو ان کے احساسات سے بے خبر ان کی جانب پشت کیے سخت سردی میں بنا سویٹر کے مصروف عمل دکھائی دے رہی تھی۔ اجمال اپنی جگہ سے خاموشی سے اٹھے اور اپنے شانوں پر پڑی گرم چادر اتار کر پیچھے سے سامیہ کے شانوں پر ڈال دی، پھر اسے دونوں بازوؤں میں لپیٹ دیا۔ چادر کے ساتھ گویا سامیہ بھی بازوؤں کے حلقے میں آ گئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ سامیہ نے کھنکار کر برہمی سے پوچھا۔ ایمان والوں کا خیال رکھا جا رہا ہے۔ انہوں نے پیچھے سے اس کے شانے پر تھوڑی ٹکاتے ہوئے سرگوشی کی۔ میرا خیال ہے ایمان والوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ بے ایمان اپنی جگہ پر چلے جائیں تو بہتر ہوگا۔ شوہر کو خوش رکھنے والی بیویاں جنت میں جائیں گی، وہ مسکرا کر بولے۔ اور بیویوں کو تنگ کرنے والے کہاں جائیں گے؟ وہ برہمی سے گویا ہوئی۔ صاحب ہم تو جنت کی راہیں ہموار کر رہے ہیں تمہارے لیے، وہ شوخ ہوئے۔ ہر وہ بات جو اپنے مفاد میں جاتی ہے اچھی طرح سے یاد ہے، یاد نہیں تو صرف نماز۔ سامیہ جل کر بولی، ارے چھوڑو صاحب، ہم دکھا دکھا کر اور ستانے کے لیے لمبی نمازیں پڑھنے کے قائل نہیں۔ انہوں نے سامیہ کی عشاء کی نماز پر چوٹ کی۔ اللہ اللہ جناب کی دینداری۔ سامیہ ان کے حلقے سے نکل کر ہاتھ دھوتے ہوئے بولی، ذرا دعائے قنوت تو سنائیے۔ سامیہ نے مسکرا کر بروقت چوٹ کی۔ اجمال تلملا ہی تو گئے۔ جناب کو کچھ زیادہ ہی غرور نہیں ہے اپنی عبادت پر؟ وہ ایڑیوں کے بل گھومے اور اس کی چٹیاں مروڑ کر پوچھا۔ چٹیا کی لمبائی وہ ہاتھ پر لپیٹتے چلے گئے، یہاں تک کہ سامیہ کا سر پیچھے کی طرف ڈھلک گیا۔ اب بولو کیا کہہ رہی تھی؟ وہ خشمگی نگاہوں سے اسے گھورتے ہوئے بولے۔ سبھی چہرہ، روشن آنکھیں، گلابی گال، انابی ہونٹ۔ اچانک ہی ان کی نگاہ اور نیت کا بدلنا فطری عمل تھا جسے سامیہ نے بڑی سرت سے محسوس کیا۔ ابھی کچھ وہ مزید پیش قدمی کرتے کہ سامیہ ان کے حصار سے نکلی۔ کہتے ہیں رمضان کی چاند رات کو شیاطین زنجیروں میں جکڑ دیے جاتے ہیں، مگر افسوس آپ کھلم کھلا پھر رہے ہیں۔ سامیہ نے سلگتی نگاہوں سے اجمال کو گھور کر کہا۔ کہتے ہیں حوریں جنت میں ملیں گی، مگر تم دنیا میں کیسے آ گئی؟ وہ اسی سرمستی میں دوبارہ اس کی طرف بڑھے۔ ایک قدم بھی آگے بڑھایا نا تو میں آخری عشرے میں معتکف ہو جاؤں گی۔ اس نے گھبرا کر دھونس دی۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اجمال چونکے، ٹھٹکے، پھر رک گئے، جیسے ہوش میں آ گئے۔ آپ کا سر، سامیہ جل کر بولی۔ میں اعتکاف میں بیٹھ جاؤں گی۔ اس نے واضح دھونس دی۔ اوہ اچھا، وہ کہہ کہا مار کر ہنس دیے۔ سامیہ کو ان کی اس حرکت پر دیوانگی کا گمان ہوا۔ میری اجازت کے بغیر تم اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتی، اور جو بیٹھ گئیں تو تمہارا اعتکاف قبول نہیں ہوگا۔ وہ اترائے اور سامیہ کو چڑھایا۔ مجھے معلوم تھا آپ کو یہ بات ضرور معلوم ہوگی، چاہے اعتکاف کا علم ہو یا نہ ہو، وہ کلس کر بولی۔ اجمال اپنے استحقاق پر ہنس دیے۔ خدا نے مرد کو کتنی برتری دی ہے۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے گہرا اطمینان بھرا سانس لیا۔ شکر ہے خدا نے مجھے مرد بنایا ہے، عورت نہیں۔ ان کی بات پر سامیہ نے شکر کا سانس لیا اور کچن سے باہر نکل گئی۔ برش کر کے اس نے وضو کیا۔ دور سے اذانوں کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ جائے نماز پر بیٹھی۔ بیرونی دروازے کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی تو وہ سمجھی کہ اجمال نماز فجر ادا کرنے چلے گئے ہوں گے۔ اس نے اطمینان سے فجر کی نماز ادا کی، پھر قرآن پاک کھولا۔ ایک سپارہ پڑھا، کچھ سستی سی محسوس ہوئی تو وہ قرآن پاک بند کر کے اپنے کمرے میں آ گئی، جہاں اجمال دنیا جہان سے بے خبر سو رہے تھے۔ سامیہ نے اپنا سر ہی تو پیٹ لیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے اور غفلت سے بچائے۔ وہ تھک ہار کر بستر میں پڑ گئی۔ سحری کے بعد وہ ضرور سوتی تھی، چاہے تھوڑی دیر کے لیے ہی، کیونکہ صبح اسے کالج بھی جانا ہوتا تھا۔ وہ تو شکر تھا کہ اس کا پیریڈ تیسرا ہوا کرتا، اس لیے وہ آسانی سے چلی جاتی۔ کمرے میں کھٹر پٹر کی آواز سے اس کی آنکھ کھلی۔ اجمال آفس جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے۔ اس نے کمبل ہٹا کر اجمال کو دیکھا، جو حشاش بشاش بے حد فریش صبح کی مانند نکھرے نکھرے دکھائی دے رہے تھے۔ گڈ مارننگ، اجمال نے اسپرے کرتے ہوئے سامیہ کی جانب دیکھ کر کہا اور اس کی طرف ہلکی سی پھوار ڈالی۔ سامیہ نے برا سا منہ بنایا اور ہاتھ سے خوشبو کو ادھر ادھر کیا۔ صبح صبح یہ ناگواری۔ وہ مسکرا کر آئینے میں اس کا وجود دیکھتے ہوئے بولے۔ سامیہ خاموشی سے انہیں دیکھتی رہی، ہلکے آسمانی قمیض شلوار میں۔ ان کا سراپا کس قدر دلکش لگ رہا تھا۔ جانے وہ کیا سوچ رہی تھی کہ غیر ارادی طور پر ستائشی تاثر اس کی آنکھوں میں امڑ آیا، جسے اجمال نے بہت سرعت سے محسوس کیا۔ رشک آ رہا ہے نا خود پر، وہ اترائے۔ سامیہ نے نفی میں گردن ہلا دی۔ اجمال کا منہ بن گیا۔
तो फिर क्या सोच रही हो? वो हेयर ब्रश करते हुए बोले। उनके चेहरे पर आसूदगी और आंखों में चमक थी। मर्द होने पर शुक्र अदा करते हैं, मुसलमान होने पर नहीं, कि खुदा ने हमें मुसलमान बनाया है और सबसे बढ़कर अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत में हमें पैदा किया, अपनी पाक और मुकद्दस किताब हम पर नाजिल की, हमारी बख्शिश और भलाई के लिए, अपनी नमाजों का तोहफा देकर अपने कुर्ब की आशनाई से नवाजा और हमारी निजात के लिए हमें रोज़ों की लज्जत दी। क्या इन नेमतों का शुक्र अदा किया है आपने कभी? मैं तो दिन रात खुदा के हजूर शुक्र ही करता हूँ, और इन नेमतों के अलावा ये शुक्र भी कि खुदा ने मुझे नबी करीम के ज़माने की औरत अता की। वो अपनी बात कहने से मतलब रखते थे, मौजू की संजीदगी की परवाह किए बगैर। सामिया ने बरहमी से उन्हें देखा। मेरा मतलब है ऐसी पाक दामन, बाहया, बाकिरदार औरत, जैसी उस ज़माने में हुआ करती थी। उन्होंने वजाहत की, हर मौजू काबिल तज़हीक नहीं हुआ करता। सामिया संजीदगी से बोली, अच्छा अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर देना, मेरा मतलब ये था कि मुझे तूने ऐसी औरत अता की जो अपने शौहर के ईमान पर छींटे मार मार कर तरकारियों की तरह ताज़ा करती रहती है, जैसे वो फेरी वाला करता है। उसकी सब्जी का इतना खर्चा नहीं होता जितना पानी का बन जाता है। एक साल में भी उसकी सब्जी एक्सपायर नहीं होती, इतना पानी डालता है बेचारा। वो बात करते करते फिर गैर संजीदा हुए तो सामिया वहां से जल भुन कर उठ गई। फिर जाते जाते पलटी, वुज़ू से पहले ब्रश ज़रूर कर लीजिएगा, रोज़ कहती हूँ मगर समझ में नहीं आता। सुबह हो जाते हैं शुरू ब्रश करने। ब्रश करते हुए टूथपेस्ट का जायका आ जाता है तो रोज़ा मकरूह होता है। मैं इसीलिए मसवाक ले आया था। जब मर्जी करो, रोज़े को फ़र्क नहीं पड़ेगा और सुन्नत मुबारका अलहदा। शुक्र है कोई तो बात समझ में आई। सोच रही हूँ ये खशो खजू नमाज के वक्त कहाँ चला जाता है। अजमाल के हल्क में कोनेन घुल गया। मैंने फजर की नमाज कज़ा अदा कर ली है। उन्होंने खजालत उतारी और खफ़त से कहा, जिस दिन मालूम हो गया ना कि जानबूझकर नमाज छोड़ने का और कज़ा करने का कितना बड़ा अजाब है, उस दिन कभी कज़ा नहीं करेंगे। सामिया कहते कहते उठी, फिर गहरा सांस लेते हुए बोली, हमारे अब्बा का मामूल था रोज़ाना इशा की नमाज के बाद सब बहन भाइयों को अपने पास बिठाते, फिर दिन भर की नमाजों के बारे में पूछते और फिर कोई ना कोई ऐसी हदीस सुनाते जो हमें झंझोड़ कर रख देती। उन्होंने एक ऐसी ही हदीस सुनाई थी मुझे, जो मुझे मनोअन तो याद नहीं, मगर उसका मतन कुछ यूं था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक औरत ने बदकारी की। उसके बतन से जब बच्चा पैदा हुआ तो उसने उस बच्चे को कत्ल कर दिया। फिर रोते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और उन्हें अपना किस्सा बताया। फिर पूछा कि क्या खुदा ताला मुझे माफ़ कर देगा अगर मैं उनसे मुआफ़ी मांगूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुना तो गैज़ो गज़ब में आ गए और बोले, नहीं, तूने ऐसा फ़ेल किया है कि खुदा तुझे हरगिज़ मुआफ़ नहीं करेगा। वो औरत गिरिया जारी करते वहाँ से चली गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कूहे तूर पर रवाना हुए तो गैब से आवाज़ आई, ए मूसा, क्या मैं तुझे ऐसा शख्स ना बताऊं जो उस औरत से कहीं ज्यादा गुनाहगार और नाकाबिले मुआफ़ी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान हो गए। बेशक उनका रब बेहतर जानता था। अल्लाह ताला ने फरमाया, वो शख्स जो अजान की आवाज़ अपने कानों से सुने और फिर बिना उज़र के नमाज अदा ना करे, वो शख्स उस औरत से भी ज्यादा गुनहगार और नाकाबिले मुआफ़ी है। सामिया कहकर खामोश हो गई, फिर बोली, जब हम छोटे थे ना तो हमारी मिस ने एक हदीस सुनाई थी, कमोबेश खुदा मुआफ़ करे। हदीस का मतन कुछ यूं था, बहुत से जानवर जंगल में बैठे अपनी अपनी हालतों पर खुदा का शुक्र अदा कर रहे थे। शेर ने कहा, शुक्र है मेरे रब का कि उसने मुझे शेर बनाया, गिद्दड़ नहीं। गिद्दड़ ने कहा, शुक्र है मेरे रब का कि उसने मुझे गिद्दड़ बनाया, कुत्ता नहीं। कुत्ते ने कहा, शुक्र है मेरे रब का कि उसने मुझे कुत्ता बनाया, गधा नहीं। गधे ने कहा, शुक्र है मेरे रब का कि उसने मुझे गधा बनाया, सुअर नहीं। सुअर ने कहा, शुक्र है मेरे रब का कि उसने मुझे सुअर बनाया है, मगर बेनमाजी मुसलमान नहीं। अजमाल के हाथ ब्रश करते करते रुक गए। पशेमान सी निगाह उन्होंने सामिया पर डाली। बेशक अहदीस का उन पर गहरा असर हुआ था। थोड़ी देर पाकीज़ा सा तकद्दुस कमरे के माहौल पर छाया रहा। फिर अजमाल मुस्कुराकर बोले, सामिया, तुम्हें कॉलेज में नफ्सियात नहीं दिनियात पढ़ानी चाहिए थी। तुम्हारे लहजे में बड़ा असर है और दीन से बड़ी आशनाई है। अगर मेरे लहजे में असर होता तो आप सबसे पहले मुत्तकी और परहेजगार बन चुके होते। उसने मुस्कुराकर कहा। जवाबन अजमाल भी मुस्कुरा दिए। फिर अजमाल अपना काम जारी रखते हुए बोले, कहते हैं जिसके अमल में कोताही हो उसके वाज पर असर नहीं होता। उनकी बात पर सामिया मुस्कुराते हुए बाथरूम में चली गई। अजमाल ऑफिस चले गए। सामिया अपनी तैयारी के साथ साथ अपनी जेरे निगरानी नूरा से घर का काम कराती रही, फिर तैयार होकर कॉलेज चली गई। आज अजमाल जल्द ही घर आ गए।
حسب معمول سامیہ نے اجمال کے فرمائشی کھانے بنائے تھے۔ اجمال نے ایک ایک ڈش کو دیکھا تو خوش ہو گئے۔ اتنی محنت سامیہ صرف ان کے لیے اس لیے کر رہی تھی کہ وہ کسی نہ کسی طرح روزے تو رکھ رہے تھے اور یہی سامیہ کے لیے کافی تھا۔ ایک دو بار ایسا بھی ہوا کہ تھکان کے باعث سامیہ نے مختصر دسترخوان تیار کیا تو اجمال کا منہ بن گیا۔ بجھے دل سے انہوں نے روزہ کھولا اور پھر اگلے دن روزہ نہ رکھنے کی باتیں کرنے لگے۔ ناچار کبھی سامیہ کو اسی وقت کھانا بنانا پڑا اور کبھی سحری کے وقت بمشکل تمام منتیں کر کر کے ان کو روزہ رکھوانا پڑا۔ کس قدر دوہری مشقت کرنی پڑ رہی تھی اسے کہ وہی جانتی تھی۔ آج تمہاری احادیث کا مجھ پر اتنا گہرا اثر ہوا کہ میں نے تمام نمازیں وقت پر خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کی، اجمال نے خوش ہو کر بتایا۔ سامیہ مسکرا دی، پھر دسترخوان پر بیٹھتے ہوئے بولی، فکر نہ کیجیے، آزمائش کا وقت تو افطار کے بعد آئے گا۔ یار کیا کروں، فجر اور عشاء کی نماز پڑھتے وقت سستی سی آ جاتی ہے۔ وہ بے بسی سے مگر سچائی سے بولے۔ ابا کہتے تھے منافق پر فجر اور عشاء کی نماز بھاری ہے، سامیہ نے سکون سے کہا۔ اجمال نے خوفزدہ ہو کر دونوں ہاتھ سامیہ کے آگے جوڑ دیے۔ خدا کے واسطے ابا نامہ نہ چلا دینا، میں پہلے ہی خوفزدہ ہوں، اوپر سے تم نے ڈرا ڈرا کر ہلکان کر دیا ہے مجھے، انہوں نے معصومیت سے کہا۔ سامیہ مسکرا دی۔ ویسے اچھا نہیں ہوتا کسی مسلمان کو اتنا ڈرانا۔ وہ مزید بھولے بنے۔ سامیہ ہنستی چلی گئی۔ جتنی مرضی اداکاری کر لیجئے، شکل پر معصومیت تو آنے سے رہی۔ اس نے جلایا، کیا واقعی روزوں نے ابھی تک نور نہیں چھوڑا؟ میں تو روزے رکھ رکھ کے دبلا ہو گیا ہوں۔ انہیں فکر لاحق ہوئی۔ سامیہ بے ساختہ ہنس دی، پھر بولی، کچھ گھٹے گا تو کچھ ملے گا بھی، اس کا مطلب یہ تھا کہ خدا اجر دینے والا ہے۔ مگر اجمال کچھ اور سمجھے اور خوش ہو کر بولے، تم مجھے کیا دو گی؟ کوئی بہت قیمتی تحفہ؟ وہ ایکسائٹڈ ہوئے۔ سامیہ جل ہی تو گئی، پھر مسکرا کر بولی، ہاں میں نے آپ کے لیے 2 کتابیں خریدی ہیں۔ موت کا منظر اور مرنے کے بعد کیا ہوگا، بہت سخت ضرورت ہے آپ کو ان کے مطالعے کی۔ سامیہ کے یہ کہنے پر اجمال جھاگ کی طرح بیٹھ گئے۔ اے ایمان والو، مومنو، پرہیزگارو، اللہ سے ڈرو اور 1 کپ چائے کا دے دو، میں نے نماز بھی پڑھنی ہے اور پھر تراویح بھی۔ ان کی چیخو پکار ہنوز سامیہ کو کچن میں سنائی دے رہی تھی۔ وہ سب کام چھوڑ چھاڑ کر ان کے لیے چائے بنانے لگی، حالانکہ وہ ابھی پی کر ہی بیٹھے تھے۔ چائے لے کر جب وہ بیڈ روم میں آئی تو اجمال جائے نماز پر 2 زانوں بیٹھے تھے، سر پر رومال بندھا، ہاتھ میں کوئی چیز تھی جسے وہ مسلسل رٹ رہے تھے۔ اللہ اللہ، آج تو کمرے میں نور اترا ہے۔ سامیہ مسکراتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی اور چائے کا کپ انہیں دے دیا، پھر خود بھی وہیں بیٹھ گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے پوچھا۔ کچھ نہیں، تم جاؤ یہاں سے، انہوں نے ہاتھ میں پکڑی چیز چھپاتے ہوئے کہا۔ پھر بھی کچھ پتہ تو لگے، سامیہ نے دلچسپی لی۔ وظیفہ کر رہا ہوں، جاؤ تم یہاں سے، انہوں نے گویا اسے ٹالا۔ سامیہ نے مسکرا کر چائے کا گھونٹ لیا۔ مجھے معلوم ہے دعائے قنوت یاد ہو رہی ہے، وہ شرارت سے گویا ہوئی۔ ہاں ہو رہی ہے، تمہیں کیا اس سے؟ وہ چڑ گئے۔ مشکل ہے، سامیہ نے اکسایا۔ لگی شرط؟ انہوں نے جیب میں ہاتھ ڈالا۔ استغفر اللہ، سامیہ نے کان پکڑے۔ اتنے مقدس کام میں شرطیں اللہ معاف کرے۔ نہیں نہیں، تم شرط لگاؤ، بہت سن لیے تانے میں نے۔ آج دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ وہ میدان میں اترے۔ اچھا چلو شرط نہیں، انعام صحیح ہے۔ سامیہ نے چائے کا کپ ایک طرف رکھتے ہوئے حامی بھری، پھر دوپٹہ درست کر کے بولی، سنائیں؟ نہیں، انعام بتاؤ کیا دو گی؟ اس کی آنکھیں چمکی۔ جو مانگیں گے۔ اس نے حاتم طائی کی قبر پر لات ماری۔ مگر غلطی ایک نہیں ہونی چاہیے، ساتھ وارننگ بھی دی۔ زیر زبر کی غلطی تو قابل معافی ہوتی ہے، انہوں نے قبل از وقت راہ ہموار کی۔ جی نہیں، زیر زبر کی غلطی قابل معافی نہیں ہوتی، کیونکہ اس سے مفہوم بدل جاتا ہے اور قرآن پاک میں اس بات کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اچھا تو پھر ایک بار دیکھ لوں، انہوں نے ایک نظر نماز کی کتاب پر ڈالی، رٹے رٹائے طوطے کی طرح لفظوں کو دہرایا، پھر آنکھیں بند کر کے تسمیہ تعوذ کے بعد دعائے قنوت سنانا شروع کی۔ اسے حیرت ہوئی، انہیں منوان یاد تھی۔ پھر انہوں نے تراویح کے بعد کی دعا سنائی تو وہ بھی یاد تھی۔ سامیہ کو واقعی بے پناہ خوشی ہوئی۔ شاباش، وہ کہے بنا نہ رہ سکی۔ یاہو، انہوں نے نعرہ لگایا، پھر جائے نماز ایک طرف اچھالا، رومال دوسری طرف، پھر اس کے قریب آ کر بولے، شرط یاد ہے نا؟ ان کی آنکھوں کی شوخی اور چمک سے سامیہ کا دل بے طرح دھڑکا۔ شرط نہیں، انعام، وہ بمشکل تمام کہہ پائی۔ ایک ہی بات ہے یار، وہ اس کی شکل پر اڑتی ہوائیاں دیکھ کر زور سے ہنس دیے۔ آج اس نے اجمال کو نہیں اٹھایا، خاموشی سے تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد سحری بنانے لگی۔ سردی کافی تھی، بارش بھی ہو رہی تھی۔
اس نے کھانا ٹرے میں رکھا، فلاسک میں چائے بھری اور پانی کے ہمراہ کمرے میں آ گئی۔ سردی کافی تھی، اس نے دروازہ بند کر کے ہیٹر آن کیا، لائٹس جلائیں، پھر میز بیڈ کے ساتھ لگا کر سارا سامان اس پہ رکھا، یہاں تک کہ اجمال کے ہاتھ دھونے اور کلی کرنے کا نیم گرم پانی بھی لے آئی اور اگلدان میز کے ساتھ نیچے رکھ دیا۔ پھر اجمال کو جگایا اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اجمال اس قدر اہتمام اور آسانی دیکھ کر خوش ہو گئے اور کمبل سمیٹ کر بیٹھ گئے۔ بھئی واہ، آج تو تم نے کمال کر دیا، روز ایسا ہی کر لیا کرو، گویا بستر بھی نہیں چھوٹا اور سحری بھی کھانے کو مل گئی۔ وہ خوش ہو کر بولے، کوئی بات نہیں، یہ صرف روزوں کی رعایت ہے، رمضان چلا جائے پھر بتاؤں گی۔ وہ سوچ کر رہ گئی۔ اجمال بنا ہاتھ دھلے ہی کھانے کی طرف بڑھے اور سامع نے ان کا ہاتھ جھٹکا، پھر برہمی سے بولی، اگر میں سارا کچن یہاں لے آئی ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سے ہاتھ بھی نہیں دھلیں گے۔ یہ رکھا ہاتھ دھونے اور کلی کرنے کا پانی، اور میز کے نیچے اگلدان بھی رکھا ہے۔ اجمال گنگ سے رہ گئے، ان کی آنکھیں تحیر اور تشکر سے پھیل گئیں۔ کہتے ہیں نیک عورت دنیا میں قدرت کا انعام ہوتی ہے، تم تو میرے لیے بہت کچھ ہو سامعہ۔ اجمال ایک ٹک سامعہ کو دیکھے گئے، ان کی نگاہوں میں الفت کے سوا کچھ نہ تھا۔ سامعہ نظریں جھکائے کھانا کھا رہی تھی، انہوں نے سر جھٹکا اور مسکرا کر کھانا کھانے لگے۔ سامعہ کی ہر ادا اور ہر عمل پر اجمال کے دل میں ایک نیک جذبہ جنم لیتا تھا، وہ خود بخود اس کی بلندی کے آگے جھکتے چلے جاتے۔ سامعہ کی کارگزاری کا ان پر اتنا اثر ہوا کہ وہ بنا سامعہ کے کہے شرافت سے نماز فجر ادا کرنے کے لیے مسجد میں چلے گئے۔ سامعہ کو ان کا اتنا لاڈ اٹھانا بے معنی نہ لگا، بلکہ مسرت محسوس ہوئی کہ کچھ کر لینے کے بعد پا لینا کیا معنی رکھتا ہے۔ نگار بوتیک سے صدف کا فون آیا تھا، یار جب سے رمضان المبارک آیا ہے تم نے اپنا مبارک چہرہ دکھانا بند کر دیا ہے، حالانکہ تمہیں معلوم ہے عید الفطر کے ڈریسز کی ڈیزائننگ کا کتنا مسئلہ ہے۔ کیا کروں صدف، کالج، گھر، پھر روزوں کی تکان، اس بار تو عبادت بھی ٹھیک سے نہیں ہو رہی، پھر بوتیک آنے کا ٹائم کہاں سے نکالوں؟ وہ تھکے تھکے سے لہجے میں بولی۔ سارا مسئلہ اجمال بھائی کا ہے، صاف طرح سے کہو نا کہ وہ آنے نہیں دیتے۔ صدف نے پول کھولا۔ ہاں جب تمہیں معلوم ہے تو پھر۔ وہ صوفے پر سکون سے بیٹھ گئی۔ سامعہ انہیں قائل کرنے کی کوشش کرو، عید کا سیزن ہے، تمہاری سخت ترین ضرورت ہے۔ صدف نے منت کی۔ کوشش کروں گی مگر مانیں گے نہیں، سامعہ نے رسان سے سمجھایا، کیونکہ تمہارے پاس آ کر واپسی میں بہت دیر ہو جاتی ہے، رات کافی ہو جاتی ہے تو ان کا موڈ آف ہو جاتا ہے۔ اس نے گویا معذرت کی۔ اللہ کی بندی، اگر تھوڑے دن موڈ آف رہے گا تو تمہارا کچھ گھٹ تو نہیں جائے گا؟ صدف چڑھ کر بولی، اس کی فرما برداری سے اچھی طرح واقف جو تھی۔ نہیں صدف، مشکل ہے، تمہیں نہیں معلوم، معاہدوں پہ روزے رکھ رہے ہیں۔ یا وحشت، صدف کو کرنٹ لگا۔ یاد نہیں پچھلی بار کتنی تگودو سے میں نے انہیں 15 روزے رکھوائے تھے، زندگی میں پہلا رمضان تھا جو انہوں نے مسلسل روزے رکھے تھے۔ پھر میں امی کی طرف چلی گئی، اس قدر ناراض ہوئے کہ روزے ہی چھوڑ دیے۔ بس نہ پوچھو، ساری محنت ضائع ہو گئی تھی، مجھے اتنا ملال ہوا تھا جیسے میرا کوئی مر گیا ہو۔ اب میں نہیں چاہتی کہ کچھ ایسا ویسا ہو، میں کچھ نقصان نہیں کرنا چاہتی۔ سامعہ مسکرا کر بولی، جانتی ہوں بی بی۔ صدف بھی مسکرائی۔ ویسے اجمال بھائی کا طریقہ کار سمجھ میں نہیں آیا، عجیب دوہری چال چل رہے ہیں، یعنی اپنے فرض کو تم پر احسان جتلا کر ادا کیا جا رہا ہے۔ صدف نے متعجب سے انداز میں کہا، بس یار نہ پوچھو، اتنی مشکل سے نماز پڑھواتی ہوں کہ حد نہیں، عشاء کی نماز پڑھتے ہوئے تو جان جاتی ہے، کہتے ہیں کہ 20 تراویح میں پاؤں سن ہو جاتے ہیں۔ میں نے علاج یہ بتایا کہ جب پاؤں سن ہو تو کسی ایسے شخص کو یاد کر لینا چاہیے جو لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب ہو۔ سامعہ بتا کر خوب ہنسی۔ بتاؤ تو پھر کیا ہوا؟ صدف نے دلچسپی لی۔ کل نماز پڑھ کر آئے تو کہنے لگے میرے پاؤں جب سن ہوئے تو میں نے تمہیں یاد کیا۔ سامعہ ہنستی چلی گئی۔ رکوع کی حالت میں کھڑے تھے، جانے کتنی دیر ہو گئی، لوگوں نے سلام پھیر کر ہلایا، اے بھائی کیا صلاۃ و تسبیح کی نیت باندھ لی ہے؟ سامعہ کی بات پر صدف کے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ ویری فنی، یعنی تصور کرنا تھا، مسلسل سوچنا شروع کر دیا۔ صدف کی ہنسی بند نہیں ہو رہی تھی۔ بس نہ پوچھو، مسجد میں 5 وقت جاتے ہیں اور آ کر 5000 قصے سناتے ہیں۔ سامعہ تھکے تھکے سے لہجے میں بولی، یعنی ابھی تک عبادت کے معاملے میں سنجیدہ نہیں ہوئے؟ صدف نے پوچھا۔ اسی بات کا تو افسوس ہے، سامعہ تعصب سے بولی۔ اچھا یہ بتاؤ دعائے قنوت یاد ہوئی کہ نہیں؟ صدف کو جیسے یاد آیا۔ ہاں مبارک کو یاد ہو گئی، سامعہ نے خوشی سے کہا۔ اچھا یہ تو بہت بڑی خوشخبری ہے، مٹھائی لے کر کب آ رہی ہو؟ صدف مسکرا کر بولی، آؤں گی انشاءاللہ کل پرسوں ٹائم نکال کر، اور سب سے بڑھ کر صاحب بہادر کا موڈ دیکھوں گی، اجازت لوں گی پھر آؤں گی۔
اور اگر اجازت نہ ملی تو صدف کو فکر لاحق ہوئی۔ نہیں، اجازت کا تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، بس تمہیں خیال رکھنا ہوگا کہ میرا وقت زیادہ نہ لگے۔ تم آؤ تو صحیح، خواہ تھوڑی دیر کے لیے ہی۔ صدف نے منت کی۔ اچھا، انشاءاللہ ضرور آؤں گی۔ سامیہ نے حامی بھری اور تھوڑی دیر بات چیت کے بعد فون بند کر دیا۔ سامیہ آلتی پالتی مارے بیڈ پر قبلہ رخ بیٹھی تھی۔ سامنے لکڑی کے رحل پر قرآن پاک رکھا تھا جسے وہ محویت سے پڑھ رہی تھی۔ اجمال عشاء کی نماز پڑھ کر آئے تو ادھر ادھر بے چینی سے پھرتے رہے، کیونکہ سامیہ نے آج انہیں بہت سنائی تھی۔ شادی سے پہلے وہ رمضان المبارک میں 8 قرآن پاک پڑھ لیا کرتی، مگر جب سے شادی ہوئی تھی ایک ہی بمشکل ختم ہو پاتا۔ اجمال کو اپنی کوتاہی کا احساس ہوا، پھر سامیہ کی خفگی تو انہوں نے سامیہ کو وقت دینے کا سوچا اور خاموش ہو گئے۔ کمرے میں تیسری بار اجمال آ کر جھانکے تو سامیہ ان کی بے قراری پر مسکرائے بنا نہ رہ سکی۔ سامیہ کی مسکراہٹ سے اجمال کو شہ ملی اور وہ لپک کر کمرے میں آ گئے، پھر جلدی سے بولے، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، یقین کرو۔ سامیہ کے گھورے جانے پر وہ بڑی لجاجت، بڑی معصومیت سے گویا ہوئے تو سامیہ کھسک کر ایک طرف کو ہو گئی اور وہ بیڈ پر ترچھے لیٹ گئے۔ سامیہ نے ان پر کڑی نگاہ ڈالی تو انہوں نے بازو اپنے منہ پر رکھ لیا۔ یہ ان کی کوئی نئی انوکھی حرکت نہ تھی، اکثر وہ ایسا ہی کرتے مگر ساتھ مؤدب بھی رہتے۔ باہر کیف قرآن پاک کا احترام بے حد ضروری ہوتا ہے۔ سامیہ نے ان کے آ جانے پر آواز دھیمی کر لی۔ نہیں، ایسے ہی پڑھو جیسے پڑھ رہی تھی۔ آواز کے ساتھ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ تمہاری قرأت سارے گھر میں نور سا پھیل جاتا ہے، یہ مقدس لفظ دل میں اترتے محسوس ہوتے ہیں۔ انہوں نے بڑی سادگی سے فرمائش کی تو سامیہ بآواز بلند پڑھنے لگی۔ آخری پارہ ختم کر کے اس نے غلاف میں قرآن پاک بند کیا، پھر رحل اونچائی پر رکھتے ہوئے جانے اس کے ذہن میں کیا بات آئی وہ اجمال سے بولی، اجمال، آپ کو قرآن پاک کی قرأت سننا اچھی لگتی ہے؟ کبھی شوق پیدا نہیں ہوا کہ آپ خود بھی قرآن پاک پڑھیں؟ جب پڑھا نہیں تو سوائے افسوس کے کیا کیا جا سکتا ہے؟ وہ وہیں تکیے پر سر رکھ کر لیٹ گئے۔ پڑھ تو آپ اب بھی سکتے ہیں، سامیہ ان کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اپنائیت سے بولی۔ اب وہ خفیف سے ہو گئے۔ ہاں، کیوں نہیں؟ سامنے جو مسجد ہے اس کا مؤذن بچوں کو پڑھاتا ہے، آپ بھی اسے پڑھ لیا کریں۔ وہ مؤذن، انہیں ایک دم غصہ آ گیا۔ اتنی بری بات ہے ایک ایسے شخص کو آپ اس طرح کہہ رہے ہیں جو دین کا پرچار کرتا ہے۔ سامیہ نے انہیں بروقت ٹوکا۔ چھوڑو، زہر لگتا ہے وہ منافق مجھے، لوگوں کا مال کھا گیا، اخلاق نام کی تو کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے تمہیں نہیں معلوم وہ کیا۔ اجمال، بری بات، آپ خواہ خفا ہو رہے ہیں، وہ بہت دیندار اور شریف آدمی ہے، اور پھر اچھی بات جو بھی سکھائے سیکھ لینی چاہیے، اور پھر یہ تو قرآن پاک کا معاملہ ہے۔ سامیہ کو اجمال کا انداز قطعی برا لگ رہا تھا۔ وہ دیندار تو ہوگا مگر شریف ہرگز نہیں ہے، لوگوں کا ناک میں دم کیا ہوا ہے، مدرسے کے نام پر لوگوں کا مال کھا گیا، اور سنو، الیکشن میں بھی کھڑا رہا ہے۔ اس بار کردار ایسا ہے اس کا کہ لوگوں نے اپنی بچیوں کو مدرسے سے ہٹا لیا۔ سامیہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ کچھ تو اس نے سن رکھا تھا مگر اجمال نے تو سارا کچا چٹھا ہی کھول ڈالا تھا۔ ہر شخص کی برائی آپ کو اچھی طرح معلوم ہے۔ ہاں، تمہیں نہیں معلوم دنیا میں کیا ہو رہا ہے، تم تو دنیا میں فرشتوں کی طرح زندگی گزار رہی ہو، اسی لیے تو آپ کو فرشتہ بنانے کی کوشش کرتی رہتی ہوں۔ سامیہ نے سوچا، اچھا چھوڑیں اس بات کو، آپ دوسرے معلم سے پڑھ لیں جو آپ کو پسند ہو اور جو آپ کو بد اخلاق اور منافق نہ لگتا ہو۔ سامیہ نے ذرا مسکرا کر کہا، چھوڑو یار، اس عمر میں بچوں کے ساتھ پڑھتا کیسا لگوں گا۔ وہ کھسیا سے گئے، پھر ایک دم چمک کر بولے، مجھے تو تم ہی اچھی لگتی ہو، بولو پڑھاؤ گی مجھے؟ وہ اس کے سامنے ایک دم بیٹھ گئے۔ مشکل ہے، سامیہ نے جان بچائی۔ کیوں؟ ان کا منہ بنا، اگر آپ پڑھنے میں سنجیدہ ہوں تو پڑھا سکتی ہوں، ورنہ دین کا معاملہ ہے، شوخیوں شرارتوں سے کام نہیں چلے گا۔ نہیں نہیں، میں حقیقتاً کہہ رہا ہوں، سنجیدگی سے پڑھوں گا۔ ان کے لہجے میں شوق عبادت واضح تھا۔ ٹھیک ہے، پھر اب تو وقت نہیں ہے، رمضان کے بعد پڑھاؤں گی۔ سامیہ نے وقت مقرر کیا، مگر ایک شرط پر۔ وہ بولے، کیا؟ سامیہ کو ان کی الٹی شرط پر تعجب ہوا، حالانکہ انہوں نے خود ہی پڑھنے کا ارادہ ظاہر کیا تھا۔ سبق یاد ہونے پر انعام بھی ملے گا، انہوں نے شوخی سے کہا۔ سامیہ نے ان کے بال پکڑ کر سختی سے نوچے، اور سبق یاد نہ ہونے پر مار بھی پڑے گی۔ بولے، منظور ہے؟ وہ ان کی چالاکیاں خوب سمجھتی تھی۔ بالوں کے نوچے جانے پر وہ بلبلا کر رہ گئے، پھر سامیہ کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے۔ یار، پہلے ہی ٹوپی نے سارے بال خراب کر دیے، جب سے رمضان آیا ہے ہیئر سٹائل بن کر ہی نہیں دیتا، اوپر سے تم نوچ کر صفحہ ہستی سے مٹا دینا چاہتی ہو، اللہ میری توبہ۔ سامیہ نے کانوں کو ہاتھ لگائے، کیا اسی لیے آپ نماز پڑھنے سے گریز کرتے ہیں؟ سامیہ نے سوال کیا۔
کچھ ایسا ہی ہے۔ وہ ہنسے۔ سامیہ خوفزدہ ہو گئی۔ اجمال، آپ کیسے بخشش پائیں گے؟ نہ نماز، نہ روزہ، نہ ہی قرآن پاک پڑھا ہوا ہے آپ نے۔ کیا بنے گا آپ کا؟ کوئی خیر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بخشوانے آئیں گے اپنی امت کو۔ انہوں نے بڑے اطمینان سے کہا۔ سامیہ انہیں دیکھتی رہ گئی۔ آپ اکثر ایسا کہہ دیتے ہیں، مگر اس عذاب کے بارے میں نہیں سوچتے جو اس سے پہلے ہمیں جھیلنا پڑے گا۔ سامیہ تعصب سے گویا ہوئی۔ تم میرے لیے دعا کیا کرو نا، ویسے بھی تم خدا کے قریب ہو، تمہاری دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہوں گی، ہو سکتا ہے اسی طرح میری بخشش ہو جائے۔ انہوں نے بڑی سادگی اور بڑی آہستگی سے سامیہ سے گزارش کی۔ سامیہ ان کی اس انمول گزارش بلکہ فرمائش پر مسکرا دی۔ کسی کی دعاؤں سے آدمی بخشا نہیں جاتا جب تک اپنا عمل، ارادہ، نیت اور عاجزی شامل نہ ہو۔ مگر اس میں آپ کا بھی قصور نہیں، سب والدین کی طرف سے ملتا ہے۔ خیر، 2.5 برس میں آپ کو کچھ ڈھالا ہے، اور باقی جتنی عمر آپ کے ساتھ گزرے گی آپ کو راہ مستقیم پر لانے کی کوشش کرتی رہوں گی۔ یہ میرا اپنے رب سے بھی وعدہ ہے اور اپنی ذات سے بھی۔ سامیہ پرسوچ انداز میں ان کے بالوں میں انگلیاں پھیرتی رہی۔ کئی لمحے یوں ہی خاموشی رہی۔ سامیہ، میں آج تمہارے لیے بڑا اچھا سوٹ دیکھ کر آیا ہوں۔ کل بازار چلیں گے عید کی شاپنگ کرنے۔ ابھی سے؟ ابھی تو آدھا رمضان ہوا ہے۔ سامیہ نے ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل سے پھل اٹھایا، پھر سیب چاقو سے کاٹتے ہوئے بولی۔ سوٹ کی خریداری سے یاد آیا، صدف کا فون آیا تھا۔ سامیہ نے سیب کا ٹکڑا اجمال کو دیتے ہوئے کہا۔ اجمال نے ہاتھ ہلانے کی زحمت گوارا نہ کی اور منہ کھول دیا۔ کیا کہہ رہی تھی وہ نوالا چباتے ہوئے بولے۔ بوتیک بلا رہی تھی۔ پھر تم نے کیا کہا؟ انہوں نے سامیہ کو دیکھا۔ آپ سے اسی لیے پوچھ رہی ہوں، وہ منہ میں سیب کا ٹکڑا رکھتے ہوئے بولی۔ آپ کی اجازت پہ منحصر کرتا ہے، تمہارے پاس اتنا وقت ہے کہ تم بوتیک میں بھی ٹائم دے سکو۔ مسلسل جانے کا تو ارادہ نہیں ہے، بس یہ 2-4 دن کے لیے بلا رہی ہے، عید کے سیزن کی وجہ سے۔ اگر آپ بخوشی رضامند ہوں تو میں اس کی ہیلپ کر دوں۔ دیکھ لو، تمہاری مرضی ہے، اگر وقت اور ہمت ہو تو چلی جانا۔ انہوں نے لاپرواہی سے جان چھڑوائی، پھر سنجیدگی سے بولے۔ اتنا بڑا بوتیک بنا لیا انہوں نے اور ابھی تک ڈیزائنر افورڈ نہیں کر سکے۔ گویا وہ بخوشی رضامند نہیں تھے، جو بات انہیں کھٹکی تھی لبوں پر آ ہی گئی۔ ڈیزائنر تو بہت ہیں اس کے پاس، اور وہ خود اتنی اچھی ڈیزائنر ہے۔ میں نے اور اس نے اکٹھے ہی ڈپلومہ کیا تھا، بس وہ ذرا میری صلاحیتوں کو اجاگر کروانے کے بہانے ڈھونڈتی رہتی ہے۔ سامیہ ذرا مسکرا کر بولی۔ پھر 1 سے 2 ذہن ہوں تو کارکردگی کے ساتھ ساتھ نتیجہ بھی اچھا نکلتا ہے۔ اجمال نے سامیہ کے انداز میں جانے کی خوشی محسوس کی تو وہ خاموش ہو گئے، وگرنہ ان کا دل تو نہیں چاہ رہا تھا۔ اس سے پہلے سامیہ باقاعدگی سے جاتی تھی، جو کہ انہیں فضول لگتا تھا۔ انہوں نے سامیہ کو روک دیا۔ پھر وہ صدف کے اصرار پر کبھی کبھی جانے لگی، اور اب تو جب سے رمضان آیا تھا وہ گئی ہی نہ تھی۔ اب صدف نے بلایا تھا تو وہ رضامند ہو گئی تھی، شاید اس لیے کہ اسے اپنی روٹین میں بڑی یکسانیت نظر آ رہی تھی۔ سامیہ گھر سے نکلتے وقت بڑی سی چادر لے کر نکلتی اور چہرے پر اسے اس طرح سے لپیٹتی کہ صرف آنکھیں ہی دکھائی دیتی، سارا وجود کپڑے سے اچھی طرح سے چھپ جائے۔ کالج جاتے وقت بھی وہ گاڑی میں ایسے ہی بیٹھتی، حالانکہ خود گاڑی ڈرائیو کر کے کالج جایا کرتی تھی۔ اجمال کو اس کا یہ انداز بہت برا لگتا تھا۔ شروع میں ان کا سامیہ سے اس بات پر بہت جھگڑا ہوتا۔ اجمال کافی عرصہ بضد رہے کہ وہ چہرہ کھول دے، مگر وہ نہیں مانی۔ اسلامی اور شرعی لحاظ سے انہیں پردے کے بارے میں اتنا بتایا کہ وہ خاموش ہو گئے، مگر جب بھی کہیں ساتھ جانا ہوتا اجمال نئے سرے سے جزبز ہو جاتے، مگر پھر انہیں ہار تھک کر خاموش ہونا پڑتا، کیونکہ سامیہ حق پر تھی۔ سامیہ صدف کے آفس میں پہنچی۔ صدف بڑے پرتپاک انداز میں سامیہ سے ملی۔ آفس میں صدف کے علاوہ ایک بہت الٹرا ماڈرن خاتون بھی بیٹھی ہوئی تھی۔ صدف نے سامیہ کا تعارف ان خاتون سے کروایا۔ یہ ہے میری بہت پیاری دوست سامیہ اجمال۔ سامیہ نے بڑھ کر ان خاتون سے ہاتھ ملایا۔ اور یہ ہے مسز اسماعیل۔ صدف نے سامیہ کو بتایا۔ ہیلو، وہ بڑی ادا سے گویا ہوئیں۔ یکے بعد دیگرے سب بیٹھ گئے۔ سامیہ نے چادر کھول کر کرسی کی پشت پر ڈالی۔ الٹرا ماڈرن خاتون بڑے تحیر سے سامیہ کو دیکھ رہی تھی۔ پہلے سامیہ کا برقع، پھر بے نقاب ہونے پر سامیہ کا حسن، اس کی سادگی۔ مسز اسماعیل کچھ کنفیوژن کا شکار ہونے لگی۔ سامیہ اور صدف اپنی باتوں میں لگ گئیں تو مسز اسماعیل صدف کو خدا حافظ کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ کمرے سے نکلتے ہوئے سامیہ نے ان کا لباس پہلی بار بغور دیکھا۔ فربہی جسم پر چست لباس، مختصر دوپٹہ، جدید ہیئر سٹائل، اونچی ہیل کی سینڈل، جس پر چلتے ہوئے وجود کا انگ انگ واضح ہو رہا تھا۔ انہیں دیکھ کر سامیہ کی پیشانی ارکالود ہو گئی۔ پھر خود کو سیٹ کرتے ہوئے اس نے صدف سے پوچھا، کوئی نئی ماڈل ہے؟
नहीं यार, नजरों से ओझल हो जाने पर सदफ बैठते हुए बोली, ये तो खुद मॉडल की तलाश में है। इस्माइल साहब है ना, मिल ऑनर, उन्हीं की तो बीवी हैं। ये हम भी इन्हीं से कपड़े लेते हैं। इस्माइल साहब है ना मिल ऑनर, उन्हीं की तो बीवी हैं। ये हम भी इन्हीं से कपड़े लेते हैं। इस बार उन्होंने बहुत खूबसूरत कपड़ा बनाया है। उसकी एडवर्टाइजिंग के लिए उन्हें नए और ताज़ा चेहरे की तलाश है। पिछले बरस भी इन लोगों ने हमारे ही बुटीक से मॉडल ली थी। वो मॉडल्स जिन्होंने हॉलिडे इन में हमारे मलबूसात की नुमाइश में हिस्सा लिया था। अब वही मॉडल्स टीवी इश्तहारों में किस कदर पॉपुलर हो रही हैं, तुमने देखा ही होगा। इस बार जो मैंने और साद ने पिछले माह नुमाइश लगाई थी, उन्हें उन मॉडल्स के एड्रेस दे दिए मगर उन्हें पसंद ही नहीं आए। सदब सुकून से बोली, तो फिर टीवी मॉडल से कांटेक्ट करें। मॉडल्स का मिलना इतना मुश्किल तो नहीं, सामिया बोली। बात तो ठीक है तुम्हारी, मगर जो अच्छी मॉडल्स हैं उनका नखरा और मुआवजा आसमान की बुलंदियों को छू रहा है, और जिनका मुआवजा कम है वो हर दूसरे इश्तहार में मौजूद हैं। नई मॉडल्स का ये फ़ायदा होता है कि अक्सर लड़कियां शौक शोहरत की खातिर मुफ्त मॉडलिंग कर जाती हैं। फिर नया चेहरा हो तो लोग दिलचस्पी भी लेते हैं। आम के आम गुठलियों के दाम, कुछ ऐसा ही चाह रहे हैं इस्माइल साहब। सामिया मुस्कुरा दी, फिर सदफ उसकी तरफ मुतवज्जो होकर बोली, अच्छा, तुम बताओ क्या लोगी? चाय, ठंडा गरम? चाय मंगवा लो। सदफ ने बेल बजाई। और सुनाओ क्या हाल चाल हैं? अजमाल भाई का क्या हाल है? बाखुशी इजाजत दी कि नहीं? सदफ ने ढेर सारे सवाल कर डाले। 10-12 साल का बच्चा कमरे में आया तो सिर्फ ये कहा, 2 कप अच्छी सी चाय और उसके साथ। नहीं नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ चाय। अच्छा भाई, सिर्फ 2 कप चाय ले आओ। बच्चा ऑर्डर लेकर चला गया। इजाजत का तो इतना बड़ा मसला नहीं है, इजाजत तो दे देते हैं, बस मुझे खुद ही उनका ख्याल रहता है। सदफ उसकी ताबेदारी पर मुस्कुरा दी। हर काम में उनकी रजामंदी अच्छी लगती है, बस मैं चाहती हूँ कि वो खुश रहें। अच्छी चाहत है। अच्छा ये बताओ, रोजे पूरे रख रहे हैं अजमाल भाई? हाँ, अभी तक तो मुहाज पर कायम हूँ। जिस दिन गाफिल हुई उस दिन पसपा हो जाऊंगी। कब तक रहोगी मुहाज पर कायम? जब तक जिंदगी है। आखिर अजमाल भाई को खुद एहसास क्यों नहीं होता है इबादत का? जब नहीं है तो करवाना तो पड़ेगा ना, और यही मेरा मकसद है। आखिर क्या वजह है अजमाल भाई ऐसे हैं क्यों? सब परवरिश और तरबियत का नतीजा है। और फिर तुम्हें तो मालूम है, जब वालदैन की शुरू से अपने मसरूफियात हों तो बच्चे घर के माहौल से कब सीखते हैं। वालदा सोशल वर्कर, बाप बिजनेसमैन, 3 बेटे जिसने जो चाहा अपने लिए अपना लिया। वालदैन ने दुनियावी आसाइशात अपने स्टेटस की वजह से अहमियत दी, और शायद दीनी तालीम पर भी तवज्जो दी हो मगर कोशिश नहीं की होगी। कोशिश करते तो अजमाल ऐसे ना होते। फिर वो खुद पुरसोच अंदाज में बोली, कमाल और शकील भाई तो ऐसे नहीं हैं। कमाल भाई तो फरीज़ा हज अदा करके आए थे भाभी के हमरा, और बज़ाहिर ऐसे नजर नहीं आते। अपने मजहब का सभी को एहतराम रहता है। शायद अजमाल के साथ हुआ ये कि काफ़ी अरसा मुल्क से बाहर रहे हैं, इसीलिए अपने इखलाकी मुआशरती दीनी माहौल से दूर रहकर वो सब कुछ फरामोश कर चुके हैं। उसने जैसे खुद को जवाब दिया, हाँ, हमारी ये बड़ी अच्छी खूबी है, अपनी हर बुराई का इल्ज़ाम दूसरों को ही देते हैं। सदफ जरा मुस्कुरा कर बोली, भाई मैं किसी को इल्ज़ाम नहीं दे रही, जो नसीब में था मिल गया। सामिया ने सुलह जो अंदाज में मुस्कुराकर हाथ उठाकर कहा, और फिर बिगड़ते हुए को संवारा भी जा सकता है। ये और बात है कि पुख्ता आदतें देर से छुटती हैं। सामिया के साथ साथ सदफ भी मुस्कुराई। फिर सदफ ने दिलचस्पी से पूछा, सामिया एक बात तो बताओ, खालू जान तो सोमो सलात के बड़े पाबंद और पक्के दीनदार हैं, फिर ये रिश्ता कैसे हो गया? इस सवाल पर सामिया मुस्कुरा दी। अक्सर ये सवाल मुझसे बहुत से लोग करते हैं, खास तौर पर ससुराल के लोग। बड़ा ताज्जुब करते हैं, मगर किस्मत का लिखा यही था। इतने में लड़का चाय ले आया। तुम जाओ, सदफ ने कहा और सामिया को चाय दी। सामिया ने बात फिर शुरू की, जब अजमाल का रिश्ता आया था ना हमारे यहाँ, तो अब्बा ने बड़ी नागवारी से मुखालफत की थी, क्योंकि अजमाल अदीम भाई के दोस्त थे। अदीम भाई की सोसाइटी अब्बा को पसंद नहीं थी, तो अजमाल कैसे पसंद होते? हम सब बहन भाइयों में अदीम भाई ऐसे हैं जो अब्बा के असूलों की खिलाफ वर्जी करते रहे हैं, मगर दीनों ईमान से मुनहरिफ नहीं हुए। ये रिश्ता तो बहुत अच्छा था, सिवाय इस बात के कि ये लोग बहुत मॉडर्न थे, और अब्बा को मॉडर्न लोग दीन से दूर लगते हैं। अब्बा का कहना है मॉडर्न लोग सिर्फ फैशन करना जानते हैं या फिर तकलीद। अदीम भाई कहते हैं मॉडर्न लोग ज्यादा तरक्की याफ्ता होते हैं और जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हैं। मगर अब्बा कहते थे तरक्की दीन से नहीं दूर करती, क्योंकि अब्बा के नज़दीक तरक्की और मॉडर्न में फ़र्क था, और है।
तरक्की मेहनत और जस्तजू का नाम है, मॉडर्निज्म बेजा आज़ादी और बेराह रवी का नाम है। बस ना पूछो, उन लोगों ने चौखट ले ली। आंटी जितनी बार हमारे घर आई, इतनी ही बार अब्बा ने घर में झगड़ा किया। वो उन लोगों के आने पर बेहद मुश्तिल हो जाते। अम्मी हस्बे मामूल खामोश, भाइयों की पुरजोर राय के रिश्ता अच्छा है। अब्बा ने नाहंजार नामकूल कहने में कसर बाकी न रखी। हर बार इनकार। अब्बा ने साफ साफ कह दिया कि मैं लड़के की वजह से मुतमईन नहीं हूँ। नीम मुस्लिम हमें नहीं चाहिए। इतना कुछ सुनने के बावजूद ये लोग पीछे नहीं हटे, और उसकी वजह सिर्फ ये थी कि अजमाल ने मुझे सादिया आपा की शादी में देख लिया था। मैं तो हैरान हूँ, कैसे, कब और कहाँ देखा होगा, जबकि हमारे यहाँ तो मर्दाना और जनाना इंतजाम अलहदा अलहदा होता है। अजमाल ने मुझे देखा और अब्बा ने अजमाल को, सामिया कहकर खूब हंसी। अजमाल की शोखियां, शरारतें, नजरबाजी, जुमलेबाजी, गैर संजीदगी अब्बा को एक आंख न भाई। फिर सादिया आपा के नंदों से इतनी छेड़छाड़ की कि सब में मशहूर हो गए। सुमेरा का तो हाथ तक पकड़ लिया था। अच्छा, सदफ ने बेहद ताज्जुब से आंखें फैलाई और चाय का कप रखा। यानी कि ये खसूसियत भी बदरजा अतम मौजूद है? सदफ ने महजूज होते हुए पूछा। है नहीं थी, सामिया इत्मीनान से बोली। ना पूछो कैसी कैसी आदतें छुड़वाई हैं। इबादत पर तो अब सख्ती करने लगी हूँ, और इस रमज़ान में तो ख़ास तौर पर, वरना पिछले रमज़ान जितने रोज़े रखे वो डिश पर प्रोग्राम देखकर काटे, या फिर नुसरत फ़तेह अली और आबदा परवीन की कवालियाँ सुनकर। रोकती थी तो उलझने लग जाते थे। कहते थे तुम्हारे अजीब निराले ढंग हैं, सभी ऐसा करते हैं। लोग वीसीआर पर फिल्में देखते हैं ताकि रोज़े का पता न लगे। अपना आप मिटाकर इतना संभाला है उन्हें कि इस बार टीवी पर भी खास तवज्जो नहीं है, बस रोज़े के बाद ही देखते। मगर कुछ कहा भी नहीं जा सकता, मूड बदलने में देर कितनी लगती है। यूं समझ लो सारी तफरीहात मैंने अपने अंदर समो रखी हैं, इसलिए दूसरी तफरीहात की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे। सामिया ने मुस्कुराकर कहा। सदफ ने सराहने वाले अंदाज में तायद की। अच्छा ये बताओ, सुमेरा ने बुरा नहीं मनाया जब अजमाल भाई ने ये हरकत की? नहीं, उन्होंने माइंड नहीं किया, बल्कि इंजॉय किया, क्योंकि वो खुद आज़ाद ख्याल और मॉडर्न हैं। सामिया ने चाय का कप खत्म करके रखते हुए कहा। जरा सुनो, जब सादिया आपा का ससुराल इतना मॉडर्न था तो खालू जान कैसे माने? सदफ को उलझन हुई थी तो उसने सवाल किया। अहमद भाई बहुत पसंद थे अब्बा को, और वाकई अहमद भाई बेहद शरीफ और नेक आदमी हैं। अब्बा के साथ इस्लामी इज्तमात में जाते थे। उनकी सादतमंदी देखकर अब्बा ने उन्हें दामाद मुंतखब कर लिया। अब्बा का ख्याल ये है कि हमें सिर्फ लड़का देखना चाहिए। ससुराल बद हो या नेक, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ लड़का ही पसंद नहीं था, जबकि तीनों भाइयों को अजमाल बहुत पसंद थे। अजमाल को खुद पता था कि कौन कौन उनकी मुखालफत पर है। बिलाखिर लिखा यही था कि अब्बा को हारना पड़ा। भाइयों और अम्मी के जोर पर रिश्ता हो गया। जब मैं दुल्हन बनी बैठी थी ना, तो जानती हो अजमाल ने घूंघट उठाने से पहले क्या कहा था? क्या? सदफ मुस्कुराकर आगे को हो गई। बड़ी आहिस्तगी से चलकर आए, फिर कुर्सी बेड के करीब खींचकर बैठ गए, फिर बोले। आपके वालिद मेरे मुसलमान होने पर मुतमईन नहीं थे। आप भी उन्हीं की बेटी हैं। हो सकता है आपको भी कोई शक हो, इसीलिए मैं आपको हाथ लगाने से पहले कलमा तैयबा पढ़ना जरूरी समझूंगा, ताकि आपको इत्मीनान हो जाए। इन लफ्जों पर मुझे बड़ी सुबकी महसूस हुई थी। अब्बा को इतना बुरा भला नहीं कहना चाहिए था। आखिर वो मुसलमान दीन से वाकिफ होता है। ये और बात है कि हमारे वालिदैन बहुत दीनदार हैं, और फिर जब उन्होंने कलमा पढ़ा तो मैं शर्म से पानी पानी हो गई। उस वक़्त से मैं खौफज़दा थी, इसलिए कुछ ना बोल पाई। मगर वक्त के साथ साथ अंदाजा हुआ कि उन्हें कलमा के सिवा कुछ आता ही न था। सामिया की बात पर सदफ दिल खोल के हंसी। सामिया भी मुस्कुरा दी। मान इंटरकॉम की बेल बजी। सदफ ने रिसीवर उठाया। सुना है सामिया भाभी आई हैं? साद ने पूछा। हाँ। सदफ ने सामिया की तरफ देखकर कहा। जरा बात तो कराओ। अच्छा। सदफ ने सामिया को रिसीवर दिया। साद हैं। अस्सलाम वालेकुम साद भाई। सामिया खुशदिली से बोली। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है हमारी भाभी के? साद ने अपनायत से पूछा। बस आपकी दुआएं हैं। अजमाल का क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। भाभी आपको जहमत देना पड़ी, मजबूरी हो गई थी। बस आप जानती हैं ईद का सीजन है, लोग नए से नए की तलाश में रहते हैं। जितने जहन होंगे, जितने हाथ होंगे, उतनी ही चीज अच्छी बनेगी। कोई बात नहीं साद भाई। सामिया उनके तशक्कुर पर खुद शर्मिंदा हो गई। फिर भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। सामिया ने बस मुस्कुराने पर ही इक्तफा किया। बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जिनके जवाब नहीं होते, लेकिन वो बहुत मानी रखती हैं।
अच्छा भाभी, अजमाल को मेरी तरफ से सलाम कहिएगा और रोज़ों की मुबारकबाद भी दीजिएगा। सामिया साद की बात पर मुस्कुराई, फिर सदफ को घूर कर देखा। फिर रस्मी सी बातचीत के बाद फोन बंद हो गया। तुमने साद को भी बता दिया ये सब? सामिया ने खफगी से सदफ से पूछा। इंटरेस्टिंग केस है इसलिए बताया था, सदफ ने मुस्कुराकर लापरवाही से कहा। नहीं यार, इस तरह तो मेरे शौहर की तशहीर हो रही है। सामिया को वाकई बुरा लगा तो वो ताज्जुब से गोया हुई। सदफ सामिया के अंदाज पर चौंकी। रियली सामिया, मैंने बुरे अल्फाज में तस्करा नहीं किया था अजमाल भाई का। तुम्हारी कोशिशों को सराहा था, और बल्कि मुझे और साद को तो बेइंतहा खुशी हो रही है कि अजमाल भाई रोजे रख रहे हैं। सदफ ने पुरखुलूस अंदाज में वजाहत की तो सामिया कुछ मुतमईन होकर मुस्कुरा दी। फिर दोनों ऑफिस से उठी। सदफ ने सामिया को कपड़ा दिखाया। सामिया ने डिजाइनर से बातचीत की, नए पुराने फैशन मैगजीन देखे, फिर कुछ डिजाइन मुंतखब करके निकाले, कुछ नमूने तैयार कराए। उस थोड़े से काम में 12:30 बज गए। सामिया ने टाइम देखा तो चौंक गई, इतना वक्त हो गया। वो परेशान हुई। सदफ को भी इस बात का एहसास हुआ। कोई बात नहीं, मैं और साथ छोड़ आएंगे तुम्हें। सदफ ने माजरत के साथ गोया तसल्ली भी दी। अजमाल बेखबर सोए हुए थे। काफी देर बेल बजाने पर उन्होंने दरवाजा खोला। सामिया खुद भी शर्मिंदा हो गई। अजमाल गहरी नींद से जागे थे, इसलिए सुस्त कदमों से चलते हुए वापस कमरे में चले गए। अलबत्ता उन्होंने बोझल आंखों से वक्त जरूर देखा था। सामिया पशेमान थी, इसीलिए कोई तावील या वजाहत न की और चुपचाप पढ़कर सो गई। हल्का हल्का दिन निकल रहा था जब सामिया की आंख खुली। उसने जल्दी से वक्त देखा और सर पकड़कर बैठ गई। आज सहरी के वक्त ना आंख खुली थी, ऐसा पहली दफा हुआ था। तुवन करहन उसने बिस्तर छोड़ा। आखिर नमाज फजर तो अदा करना ही थी। अजमाल, उठ जाइए, सहरी का वक्त खत्म हो चुका है। उठकर नमाज अदा कर लीजिए। अजमाल ने चौंक कर कंबल से मुंह निकाला, फिर वक्त देखा तो उनका मुंह बन गया। अब तो रोज यही होगा। वो बुड़बुड़ाए और बिस्तर में दोबारा मुंह कर लिया। गोया उसके बुटीक जाने से ये सब हुआ था। सामिया थके मांदे कदमों से उठकर बाथरूम में चली गई। सारा दिन अजमाल का मूड बस ऐसा ही रहा। शाम को सामिया बुटीक ना गई। रफ्ता रफ्ता अजमाल का मूड बहाल हो गया। 2-3 दिन वो बुटीक ना गई। आज सदफ ने अपनी गाड़ी भेजकर उसे बुला भेजा। अजमाल का मूड भी फ्रेश था। वो बुटीक आ गई, मगर दिल में इरादा करके निकली कि देर नहीं करेगी। क्या हुआ, 3 दिन क्यों नहीं आई थी? सदफ ने पूछा। सामिया मुस्कुरा दी। पहले दिन देर हो गई थी और उनका मूड खराब हो गया था। और तुम्हें मालूम है उनकी नाराजगी मेरे लिए कितनी खतरनाक साबित हो सकती है। फूंक फूंक कर कदम रख रही हूँ मैं। जरा सी भी लग्जिश उल्टे मुंह गिरा देगी और सारी मेहनत जाया हो जाएगी। कम ऑन सामिया, आखिर ऐसा कब तक चलेगा? अजमाल भाई को शौक इबादत नहीं है तो खौफ खुदा तो होना चाहिए। जब तक उनका जज्बा इबादत खुद बेदार नहीं होगा तब तक तुम्हारी कारगुजारी तो बेमानी है। आखिर कब तक तुम अजमाल भाई को खींच खींच कर जबरदस्ती खुदा की याद दिलाती रहोगी? आखिर कितना इस्तेमाल करेंगे वो तुम्हें? जितना तुम्हारा फर्ज था तुमने अदा किया। अब उन्हें उनके हाल पे छोड़कर देखो कि तुम्हारी बातों का उन पर कितना असर हुआ है। आखिर वो मुसलमान हैं, बाशऊर हैं, सब जानते हैं, कोई मासूम बच्चा तो नहीं। क्या मतलब है तुम्हारा? सामिया कुछ ना समझते हुए मुस्कुराई। देखो, किसान बीज बोता है तो फसल का इंतजार भी करता है। माली पौधा उगाता है तो फल और फूल का ख्वाहिशमंद भी होता है। अब तक तुमने उन पर मेहनत की, ये तुम्हारा फर्ज था। अब ये देखो तुम्हारी मेहनत क्या रंग ला रही है। इबादत इंसान का खुदा से राब्ते का नाम है। इबादत सिर्फ इंसान और खुदा के दरमियान वसीला है। ये सरासर हर शख्स का खुदा से अलहदा ताल्लुक है। जब एक शख्स नमाज पढ़ता है, रोज़ा रखता है, तो वो अपने रब की कुर्बत की लज्जत को महसूस करता है। अगर अजमाल भाई उस लज्जत को महसूस कर चुके हैं वो तुम्हारी गफलत पर भी अपने फ़र्ज से गाफिल नहीं होंगे। और अगर वो ये लज्जत या आशनाई महसूस किए बिना सिर्फ तुम्हारी बदौलत ये सब कर रहे हैं, तो फिर ना तुम्हारी मेहनत कोई मानी रखती है और ना उनकी इबादत। सामिया का जहन बहुत सी सोचों से उलझा और उलझता चला गया। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी मेहनत ज़ाया हो जाए। सामिया को खदशा हुआ। हद हो गई। तुम मुझे एक बात बताओ, तुम अजमाल भाई को खुदा के करीब कर रही हो या अपनी ज़ात के महवर में लपेट रही हो? जाहिर है खुदा के करीब कर रही हूँ। सामिया खसिया गई। तो फिर खुदा के बंदे को खुदा पर छोड़ दो। मगर सदफ, अगर मैं एक भी नमाज में उनसे गफलत बरत लूँ तो वो छोड़ देते हैं। इसलिए मेरी जान, उन्हें तुम्हारे कहने की आदत जो पड़ गई है, मगर बुराई को आखिरी दम तक मिटाना चाहिए। और जब मुझे इल्म है कि मेरा शौहर गाफिल है तो मैं क्यों नजरें चुराऊं? ये तुम्हारी भूल है, वो गाफिल नहीं है। उन्हें आशनाई तुम दे चुकी हो।
जब तक उनकी नाज़बरदारियां करती रहोगी वो गफलत बरतते रहेंगे। ज़रा नज़रें चुरा कर तो देखो, क्या वो अपने फ़र्ज़ को खुद याद करते हैं कि नहीं। उन्होंने इबादत को खिलौना समझ लिया है जिससे खेल रहे हैं। साथ तुम्हें भी हलकान किया हुआ है। हद हो गई। एक बंदा अभी तक संजीदा नहीं हुआ। सामिया खामोशी से सदफ की बातों पर गौर करती रही। रोज़े अपने मामूल के मुताबिक गुजर रहे थे। नुसरत फ़तेह अली का नया बड़ा ज़बरदस्त वॉल्यूम आया है। उफ, क्या धमक है, क्या झनकार है, क्या म्यूज़िक है, क्या गीत है। सुनने वाले झूमे बगैर नहीं रह सकते। अजमाल पुरजोश अंदाज में सामिया को बता रहे थे। सामिया खामोशी से सुनती रही। मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ, तुमने कहा था कि डेक रोज़ों के बाद यानी ईद पर चलेगा, मगर जब से मैंने वो कैसेट देखा है, सुना है, मैं बेकाबू हो गया हूँ। अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो ले आऊं कैसेट। उन्होंने सामिया से इजाज़त चाही। सामिया के जहन में सदफ की बातें गूंजने लगी। जरा आजमा कर तो देखो, तुम्हारी बातों का उन पर कितना असर हुआ है। खुदा भी अपने बंदे को ढील देकर देखता है कि उसका बंदा कितना साबित कदम है। आखिर कब तक तुम उन्हें खींच खींच कर जबरदस्ती इबादत पर लाती रहोगी। बिलाकर सामिया किसी फैसले पर पहुंची। आपकी मर्जी है, ले आइए। सामिया ने आहिस्तगी से कहा। आजमाइश की घड़ी आ पहुंची थी। गुड, मुझे मालूम था तुम मुझे इजाजत दे दोगी, इसीलिए मैं खरीद लाया था। उन्होंने जेब में हाथ डाला और दो तीन नए कैसेट्स निकाले। सामिया का दिल बुझ गया। यानी उसका इतना सफर रायगां गया था, उसकी कोशिश बेमानी थी। वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ हंस दी। और ये देखो, मैं तुम्हारे लिए कितनी जबरदस्त साड़ी लाया हूँ। तुम्हें तो ईद के दिनों में बाजार जाते वैसे भी झंझलाहट होती है। मैंने सोचा खुद ही खरीदारी कर लूं। कुछ खरीदारी तुम्हारे हमरा कर लूंगा। वैसे ये मुझे अचानक पसंद आ गई थी। इरादतन मैं खरीदने नहीं निकला था। उन्होंने साड़ी खोलकर फैलाई और एक पल्लू सामिया के शाने पर डालते हुए सताइशी नजरों से बोले, कैसी है, पसंद आई। पिछली ईद पर भी सामिया ने साड़ी ही बांधी थी। छोटे ब्लाउज की साड़ी में उसे इतनी दिक्कत हुई थी कि ऊपर से शॉल लेना पड़ी थी। साड़ी अजमाल का पसंदीदा लिबास थी। पिछली बार उसने उनकी फरमाइश पूरी कर दी थी, मगर इस बार उसका दिल कमीज शलवार को चाह रहा था, क्योंकि वो आसान लिबास था। उसे सहूलत भी थी और आसानी भी। सामिया ने साड़ी देखी। सुर्ख कलर की जॉर्जेट की कामदानी की हुई साड़ी बेहद खूबसूरत थी, मगर मौसम और माहौल के लिहाज से उसे बारीक लगी। फिर उसका मूड भी नहीं था। अजमाल, मैंने पिछली बार भी साड़ी पहनी थी, तो फिर क्या हुआ। तुम्हें पता है मुझे साड़ी से अच्छा कोई पहनावा नहीं लगता, मगर मैं ये साड़ी नहीं पहनूंगी। क्यों, पसंद नहीं आई। नहीं। सामिया ने पल्लू शाने पर से झटका। आज तक वो उनकी हर बात मानती आई थी। कभी ऐसा हुआ था कि बिना अपना आप मिटाए वो उसकी बात माने हो। सामिया सोचकर किलस गई। मैंने अपना सब कुछ बेच दिया, फिर भी आप राह रास्त पर नहीं आए। फिर मैं क्यों ख्वामखा अपना आप पर निछावर करती फिरूं। तुम्हें यह साड़ी ईद वाले दिन पहनना होगी। उन्होंने साड़ी की तह लगाते हुए जिद्दी लहजे में कहा। मैं हरगिज नहीं पहनूंगी। सामिया उसी अंदाज में बोली। तुम्हारा तो बाप भी पहनेगा। अजमाल ने शोखी से सामिया को घूरा और धमकी दी। ठीक है, मेरे बाप को पहना देना, खुद भी पहन लेना, मगर मैं हरगिज हरगिज नहीं पहनूंगी। सामिया ने हटीले लहजे में कहा और पैर पटकती बाहर चली गई। अजमाल सामिया के शदीद रद्दमल को हैरानगी से देखते रह गए। बौतीक में आज फिर उसे नादानिस्ता देर हो गई, हालांकि वो चाहती नहीं थी। अजमाल समझे उसने जानबूझकर ऐसा किया है। फिर सहरी के वक्त सामिया ने उन्हें सरसरी सा जगाया तो उनके दिल में पक्की बात बैठ गई कि वो साड़ी का गुस्सा दिखा रही है। बहरहाल वो सहरी के लिए उठ गए, खामोशी से सहरी खाई और पड़ गए। उनका ख्याल था कि सामिया अब नमाज के लिए कहेगी, मगर सामिया ने कोई तवज्जो न दी। वो गुस्से में बिना नमाज पढ़े ही सो गए। उनकी लापरवाही पर सामिया जलकर रह गई। मलाल अलहदा हो रहा था। अफ्तार के वक्त अजमाल घर न आए तो सामिया रंजीदा हो गई। अजीब मुसीबत मुंह ले ली थी उसने। मगरब के बाद अजमाल घर आए तो उनका ख्याल था कि सामिया पूछगिछ करेगी, मगर सदफ का फोन आ गया और सामिया बुटीक चली गई। इन सारी बातों का सामिया ने सदफ को नहीं बताया, क्योंकि जब से उसे इल्म हुआ था कि सदफ साद को हर बात बताती है तो वो खामोश हो गई थी। जब वो साद को बता सकती है तो किसी और को भी बता सकती है, और ये गवारा न था कि उसके शोहर की इंसल्ट हो। सहरी के वक्त जब उसने अजमाल को जगाया तो अजमाल बफर गए। अजमाल, उठ जाइए, सहरी का वक्त हो गया है। अजमाल ने घूर कर उसे देखा, फिर गुर्रा कर बोले, मैं नहीं रख रहा कोई रोजा वोजा, जाओ तुम यहाँ से। इतनी सख्ती से कहे जाने पर सामिया कांप कर रह गई। आंखों से अश्क रवां हो गए। वो खामोशी से किचन में चली आई। अजमाल जरा सी बेतवज्जही से किस कदर बोल गए थे, उसे कितना अफसोस हो रहा था। सामिया की बेतवज्जही पर अजमाल अलग जुज़बुज़ हो रहे थे। साड़ी की बात इतनी बड़ी तो नहीं थी जितना उनके नज़दीक सामिया बढ़ा रही थी। आज बुटीक में सामिया ने मिसेज इस्माइल को देखा तो सदफ से पूछा कि उन्हें मॉडल मिली कि नहीं। सामिया के सवाल पर सदफ मुस्कुरा दी।
پھر اس سے بولی، سامیہ مائنڈ نہ کرنا، مسز اسماعیل نے جب سے تمہیں دیکھا ہے نا وہ یہی کہہ رہی ہیں کہ تم سے زیادہ خوبصورت اور شگفتہ چہرہ انہیں کہیں نہیں مل سکتا۔ صدف کی بات پر سامیہ کھول کر رہ گئی مگر اپنا ٹیمپر لوز نہ ہونے دیا۔ پھر پتہ نہیں اسماعیل صاحب نے تمہیں کہاں دیکھا اور وہ بھی بضد ہو گئے کہ میں اور ساتھ تمہیں ماڈلنگ کے لیے قائل کریں۔ سامیہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ کچھ تو اجمال کی وجہ سے وہ ٹینشن میں تھی اور کچھ اب صدف نے ایسی بات کہی تھی کہ اس سے برداشت نہ ہوا اور وہ پھٹ پڑی۔ صدف، مجھے علم نہیں تھا کہ تم یہ کام بھی کرتی ہو۔ سامیہ، تم میرا یقین کرو، میں نے اور سعد نے ان لوگوں کو اتنی سنائی ہے کہ کوئی انتہا نہیں، اور پھر ہمیں یہ بات اچھی لگتی تو ہم تم سے کرتے بھی۔ 2 روز پہلے یہ بات ہوئی تھی مگر ہم نے تمہارے سامنے نہیں کی۔ صدف نے یقین دلایا۔ سامیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ دل برداشتہ ہو کر وہاں سے چلی آئی۔ گھر آئی تو اجمال گھر پہ نہیں تھے۔ اجمال ساری رات گھر نہیں آئے۔ فجر کی اذانیں ہو رہی تھیں جب وہ گھر آئے۔ آخری راتوں میں اجمال کا معمول یہی ہوتا، پھرنے پھرانے کا، حالانکہ طاق راتیں شروع ہو چکی تھیں۔ طاق راتوں میں لوگ عبادت کرتے ہیں، مساجد میں قیام کرتے ہیں، مگر اجمال اور ان کے دوست ساری رات عید کی شاپنگ اور گھومنے میں گزار دیتے۔ ان کے ہاں یہ فیشن تھا، رواج تھا۔ سامیہ کی ساری رات رو کر گزری اور اس نے بوتیک نہ جانے کی قسم کھا لی۔ اسماعیل نے سامیہ کو ورکرز کے درمیان مصروف کام کرتے دیکھا تھا۔ وہ اپنی بیوی کو بلانے اندر گیا تھا۔ اچانک سامیہ پر نگاہ پڑ گئی۔ سامیہ کسی لڑکی کو کچھ سمجھا رہی تھی، اس لیے دیکھ نہ پائی کہ کوئی اسے گھور رہا ہے، نظروں سے جانچ رہا ہے اور اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ جب اسماعیل نے اپنی بیوی کے کہنے پر دانستہ پروگرام کے تحت سامیہ کو دیکھا تھا تو وہ بے چین ہو گیا تھا کہ کسی طرح سامیہ کو ماڈلنگ کے لیے قائل کرے۔ اب بھی وہ سعد کے آفس میں بیٹھا اس بات پر سعد کو رضامند کر رہا تھا اور سامیہ کے گھر کا ایڈریس مانگ رہا تھا۔ سعد نے تھک ہار کر اسماعیل کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ اسماعیل صاحب، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، وہ ایک نہایت باپردہ خاتون ہیں، مجھ تک سے پردہ کرتی ہیں۔ اگر آپ نے صریحاً یا ارادتاً انہیں دیکھ لیا ہے تو انہیں بھول جائیے، وہ یہ کام ہرگز نہیں کر سکتی۔ کیا ان کے شوہر بہت سخت ہیں؟ میرا مطلب ہے بیکورڈ ہیں؟ اسماعیل صاحب، پردہ کیا بیکورڈ لوگ کرتے ہیں یا وہ خواتین جن کے شوہر ظالم ہیں؟ سعد تھک ہی تو گئے۔ دیکھیے سعد، وہ خاتون اگر سکرین پر آ جائیں تو تہلکہ مچا دیں گی اور میرے کپڑے کی ایڈورٹائزنگ کریں گی تو میں انہیں منہ مانگا معاوضہ دوں گا۔ آپ صرف مجھے یہ بتا دیں کہ ان کے شوہر کس مزاج کے ہیں۔ اسماعیل ہلنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ ان کے شوہر اتنے ماڈرن ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، اتنے وسیع القلب اور اتنے وسیع الذہن کہ آپ اندازہ لگائیں تو نہیں لگا سکتے۔ پورا انگریز کا پتر ہے وہ، کسی بات کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا۔ سعد نے کہا تو اسماعیل کی بانچھیں کھل گئیں۔ پھر تو کوئی بات ناممکن ہی نہیں، آج ہی بات کرتے ہیں اجمال صاحب سے۔ آج 27 کی رات تھی۔ سامیہ جائے نماز پر بیٹھی تھی۔ 3-4 دن سے دل عجیب سی بے چینی کا شکار ہو رہا تھا۔ ایک تو اس بات کا کھٹکا کہ اجمال روزے رکھ رہے ہیں کہ نہیں، دوسرے اس بات کا دکھ کہ اسماعیل نے اسے دیکھا کیسے اور پھر اس کے بارے میں اتنی گھٹیا بات سوچی کیسے۔ جب سے سامیہ نے اجمال کو روکنا ٹوکنا چھوڑا تھا، اجمال خود ہی نمازیں باقاعدگی سے پڑھ رہے تھے۔ یہ اور بات ہے کہ سامیہ کو ستانے کی غرض سے انہوں نے سامیہ پر یہ بات واضح نہ کی تھی کہ وہ روزے بھی رکھ رہے ہیں اور عبادت بھی کر رہے ہیں۔ انہیں بھی غصہ تھا کہ سامیہ نے ذرا سی بات کا بتنگڑ کیوں بنایا۔ آخر وہ کیا بات نہیں مانتے تھے؟ سامیہ کی کوئی دوسرا مرد ہوتا تو اسی بات پر سیدھا کر کے رکھ دیتا۔ اجمال ٹی وی لاؤنج میں جلتے کڑتے پھر رہے تھے۔ ہر طرح کا اختیار دے کر انہوں نے سامیہ کو سر پر چڑھا لیا تھا۔ ہر بات میں اپنی ضد اور برتری رکھتی ہے۔ ان کی سوچیں سمت سے بے سمت ہو رہی تھیں۔ مرد کی سوچ ہوا کی مانند سرکش اور لہروں کی طرح بدمست ہوتی ہیں۔ سوچوں میں چنگاری لگ جائے تو الاؤ بھڑکتے دیر نہیں لگتی، لہروں میں ہلچل مچ جائے تو طوفان آ جاتا ہے۔ ٹیلی فون کی تیسری بیل پر اجمال نے فون اٹھایا۔ سعد نے سلام دعا کے بعد رسمی سی بات چیت کی، پھر اجمال کو روزوں کی مبارکباد دی تو اجمال کا ذہن معاف ہو گیا۔ حالانکہ سعد نے برے دل سے یا دل آزاری کی نیت سے نہیں کہا تھا، مگر اجمال کو بہت برا لگا۔ گویا سامیہ نے ان کے اشتہار لگا دیے تھے۔ کیا وہ مسلمان نہیں؟ انہوں نے سعد پر یہ بات واضح نہ ہونی دی کہ انہیں برا لگا ہے، کیونکہ قصور سامیہ کا تھا، سعد کا نہیں۔ پھر سعد نے اسماعیل کا تھوڑا سا تعارف کرایا اور اسماعیل کا مدعا بیان کیا۔ اجمال سعد کی گفتگو پر گنگ سے رہ گئے۔ سعد نے بہت مجبور ہو کر یہ قدم صرف اسماعیل کی تسلی کے لیے اٹھایا تھا کہ اجمال کھلے دل و دماغ کا بندہ ہے، اسماعیل کو خود انکار کر دے گا تو اسماعیل مطمئن ہو جائے گا۔ مگر سعد کو اندازہ نہیں تھا کہ اس نے کتنی بڑی بے وقوفی کی ہے۔ اب دوسری طرف اسماعیل بول رہا تھا، حالانکہ اجمال نے کتنی بار سامیہ کو بے نقاب ہونے پر اکسایا تھا۔
मगर जाने क्यों आज इस्माइल जब साम्या की तारीफ करने लगा तो उसे अपना आप बहुत घटिया दिखाई दे रहा था। जब एक मर्द की निगाह साम्या के लिए ऐसा सोच सकती है तो वो तो लाखों मर्दों के सामने उसको बेनकाब करना चाहता था। हर निगाह के पीछे अपनी सोच और नीयत होती है। कितना शुक्र था कि साम्या बेनकाब नहीं हुई थी। मगर नहीं, साम्या तो बेनकाब हो चुकी थी। इस्माइल ने कैसे और क्यों देखा? साम्या को साद ने इस्माइल की तरफ से फोन क्यों किया? क्या साम्या साद के सामने भी ऐसे ही आती रही है? अजमाल का जहन इस कदर उलझा कि सारी सुलझी हुई गुत्थियां तक उलझ गईं। अजमाल ने इतनी सख्ती से इनकार किया कि साद गंग से रह गए। साम्या जायनमाज लपेटकर उठी तो अजमाल पीछे खड़े थे, सुरमई कॉटन के शिकनालोद सूट में, बिगड़े हुए मूड के साथ। साम्या को वो कोई जल्लादनुमा चीज दिखाई दिए। साम्या ने सवालिया निगाहों से उनकी जानिब देखा। आज साम्या ने उनके एतमाद को ठेस पहुंचाई थी। वो एक एक कदम उठा के साम्या की तरफ बढ़े। उनके पाँव में फिरोजी चप्पल की चिरख चूं अजीब सा वहशत ज़दा माहौल पैदा कर रही थी। गुस्से में बड़े बड़े लोग होश से बेगाना हो जाते हैं, सोचने समझने की सलाहियतें मफकूद कर बैठते हैं। अजमाल तो फिर एक मर्द थे। साम्या खौफजदा तो हो रही थी मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई थी। साम्या बेगम, सिर्फ तुम मुझे इस बात का जवाब दो कि तुम मुझसे किस किस्म का खेल खेलती रही हो। क्या आज़ादी और इख्तियार नहीं दिया मैंने तुम्हें? फिर भी तुमने मेरे एतमाद को ठेस पहुंचाई। मुझसे कहो, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश फरमाइश पूरी करने के लिए तैयार हूँ। मगर तुम खुलकर सामने तो आओ, मुझ पे वाजे तो करो तुम हो क्या। उनकी गुर्राहट ऐसी थी कि कोई और वक्त होता तो साम्या का दिल बंद हो जाता। मगर ये इज्जत का मामला आन ठहरा था। साम्या एक लम्हे में अजमाल की बात का मफहूम समझ गई। फिर उनके रोब में आए बगैर बड़ी नफरत और नागवारी से बोली, ये सब आपके ईमान की कमजोरी का नतीजा है। मत करो दीन ईमान की बातें मेरे सामने। वो जैसे घुराए। क्यों क्यों ना करूं? साम्या उनके सामने डटकर उसी अंदाज में बोली, अगर आपके पास रत्ती बराबर भी ईमान होता तो आप मेरे पास आने से पहले उस शख्स का मुंह तोड़ देते, उसकी आंखें नोच लेते। वो जैसे हाँप गई। यही तो बात मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि उन आंखों ने तुम्हें देखा कैसे? वो दांत चबाकर बोले, आप मर्द हैं और बेहतर जानते हैं कि मर्दों की नापाक आंखें नापाक अजाइम के लिए औरतों के वजूद को कैसे देखती हैं, किस तरह तराशती हैं अपने इरादे उनमें। वो नखवत से बोली, मुझे नहीं ज़रूरत किसी सताइशी फहमाइशी नज़रों की। मैं भूखी नहीं हूँ, मेरे पास मेरा महरम है। वो चिल्लाई, तुम्हें अगर अपने महरम की लाज होती तो तुम उसकी तशहीर यूं ना करती फिरती कि लोग फ़ोन कर करके उसे तज़हीक का निशाना बनाते। वो उससे भी ज़्यादा तेज़ आवाज़ में चिल्लाए, तुम्हें अपनी बर्तरी का झंडा लगाना था सो तुमने लगा लिया। अपने बाप को यह साबित करके दिखाना था कि तुमने मुझे मुसलमान बनाया है। अपने बाप की नज़रों में मुझे और खुद को मोतबर करने के लिए तुम मेरे साथ ये खेल खेलती रही हो। साम्या का दिमाग उनकी बदगुमानी पर चकरा कर रह गया, मगर वो अपने हवास बहाल रखते हुए बोली, अजमाल, इतना जलील ना कीजिए मुझे कि आपका अपना आप घटिया हो जाए। साद ने अगर आपको फ़ोन करके मुबारकबाद दी है तो आपको बुरा नहीं मानना चाहिए, बल्कि खुश होना चाहिए कि लोग आपको अच्छी बात पर सराह रहे हैं। बुरा तो आपको जब लगना चाहिए था जब आप खुदा से गाफिल थे। शर्म तो आपको जब आनी चाहिए थी जब आप दुनिया की रंगीनियों में खुदा की ज़ात को फरामोश कर बैठे थे। आज शर्मिंदा होने का क्या मतलब है? साम्या तो जैसे बफर गई। शर्मिंदा तो मुझे होना चाहिए कि मैं अपनी मेहनत को ज़ाया होते देख रही हूँ। वो औरत जो एक रात भी अपने शौहर से नाराज़ नहीं हुई और ना ही अपने शौहर को नाराज़ किया, सिर्फ इस खौफ से कि फरिश्ते लानत देते हैं ऐसी औरतों को जो अपने शौहरों को नाराज़ करती हैं। वो औरत 8 दिन से नहीं बोल रही। आखिर क्या वजह है? आपने सोचना मुनासिब समझा सिर्फ इसलिए कि मैं ये देखना चाहती थी कि मैं सही मानों में क्या आपको खुदा के करीब ले आई हूँ। मगर नहीं, आप तो वहीं खड़े हैं जहाँ से मैंने आपका हाथ थामा था, बल्कि आज तो और भी नीचे गिर गए हैं। आपने ये बात कैसे सोच ली कि मैं नामहरमों से अपनी शोहरत के झंडे लगवाऊंगी? इतना अरसा साथ रहकर भी आपको मेरे किरदार और मेरी पाक दामनी पर यकीन नहीं आया तो फिर फ़ोन कीजिए सदफ को और पूछिए उससे कि मैं 2 दिन से बुती क्यों नहीं आ रही। आपकी गैरत को इतना बुरा क्यों लगा? मेरा किसी गैर महरम के सामने आ जाना? आप तो मुझे कब का बेनकाब करवा चुके थे। तन बदन में आग तो मेरे लगी जो मैं इतने अरसे की दोस्ती का रिश्ता खत्म कर आई। साम्या का हर बात का जवाब अजमाल को झंझोड़ रहा था। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे वो नींद से बेदार हो रहे हैं। और सुने अजमाल तिरमजी, ये भी आपके जहन की इख्तरा है कि मैंने अपने बाप की नज़रों में आपको मोतबर करने की ठानी थी। दामाद तो उसी वक्त बेटियों के वालिदैन की नज़रों में मोतबर हो जाते हैं जिस वक्त बेटियां उनसे मंसूब होती हैं। निकाह और रुखसती के अमल तो फिर भी बाद में आते हैं। अव्वल तो मैंने ऐसा नहीं किया था और करती भी तो नेक इरादा ही था। मगर नहीं अजमाल, मैंने ऐसा सोचकर नहीं ये कदम उठाया।
میں نے اپنے آپ جیسا آپ کو بنانے کی کوشش کی تھی، صرف اس لیے اجمال کے نیک عورتیں نیک مردوں کے ساتھ جنت میں جائیں گی، اور جو جوڑا دنیا میں نیک ہوگا وہ جنت میں یوں ہی ملے گا۔ میری اپنے رب سے یہی دعا رہی کہ مجھے دوسرے جہاں میں بھی میرا یہ شوہر ملے، کوئی دوسرا نیک مرد نہیں۔ سامیہ کہتے کہتے ٹوٹ گئی۔ اجمال ششدر سے رہ گئے۔ اجمال، میں تو آپ کو اتنا چاہتی ہوں کہ خدا کے ہاں بھی آپ کو کھونے کا تصور نہیں کر سکتی، صرف اس لیے آپ کو خدا کے قریب لانے کی کوشش کرتی رہی۔ مجھے معاف کر دینا اجمال، اگر مجھ سے کوئی دل آزاری یا بھول ہو گئی ہو۔ سامیہ کہتے کہتے اجمال کے سامنے سے تیزی سے نکل کر چلی گئی اور اپنے کمرے میں جا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اجمال کو ہوش آیا تو انہیں اپنی شخصیت مسخ ہوتی نظر آئی۔ کافی دیر سامیہ روتی رہی۔ اجمال کمرے میں آئے تو آزردہ ہو گئے۔ واقعی یہ ان کے ایمان کی کمزوری کا نتیجہ تھا۔ وہ سامیہ کے سامنے زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئے۔ سامیہ بیڈ پر پاؤں لٹکائے بیٹھی تھی۔ معافی کے لیے اس وقت دنیا کا ہر لفظ اس قدر چھوٹا اور معمولی لگ رہا تھا کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس فرشتہ صرف عورت کا دل کس طرح صاف کیا جائے، اس کی نظروں میں کس طرح سرخرو ہوا جائے۔ وہ تو اس کے کردار کے سامنے بالکل ذرے کی مانند تھے، پھر اس ذرے نے اس مقدس چٹان کو کیسے لہو لہان کر ڈالا۔ انہوں نے بنا سوچے سمجھے بلا جھجک سامیہ کے پاؤں پکڑ لیے۔ سامیہ ہک دک رہ گئی اور اتنی تیزی سے ان کے سامنے سے ہٹی جیسے اسے کرنٹ لگ گیا ہو۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ سب کچھ بھول بھال کر کھڑی ہو گئی۔ وہ بھی کھڑے ہو گئے۔ تم سے معافی مانگ رہا ہوں، کیا مجھے معاف نہیں کرو گی؟ انہوں نے ہارے تھکے پشیمان لہجے میں کہا۔ سامیہ ان کا منہ دیکھتی رہی، پھر سر جھٹک کر بولی، خدا معاف کرنے والا ہے، اپنے بندوں کی بڑی بڑی خطائیں خدا معاف کر دیتا ہے، میری تو پھر ہستی ہی کیا ہے۔ نہیں، ایسے نہیں۔ انہوں نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالوں میں تھام کر اوپر کیا۔ سامیہ کی آنکھوں سے اشک پھر رواں ہو گئے اور وہ سسک کر بولی، میں نے آپ کو معاف کیا۔ اجمال کا دل کھٹ کر رہ گیا۔ انہوں نے اپنی پوروں سے اس کے آنسو صاف کیے، پھر اس کے گرد باہیں حائل کرتے ہوئے بولے، اتنی جلدی مجھے معاف کر دیا، کوئی سزا تو دے دیتی، وہ تڑپ ہی تو گئے تھے۔ صدقے دل سے خدا سے معافی مانگی جائے تو وہ بھی فوراً معاف کر دیتا ہے۔ پھر رک کر بولی، آپ نے جس طرح سے مجھ سے معافی مانگی وہ مجھے۔ سامیہ خاموش ہو گئی۔ اجمال نے گہرا سانس کھینچا، پھر اس کی طرف دیکھ کر بولے، تمہاری محنت ضائع نہیں ہوئی، تمہاری نیت اور ارادہ مقدس تھا، اس لیے خدا نے مجھے بھٹکنے نہیں دیا۔ سامیہ نے چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ ابھی تک میرے مکمل روزے ہیں اور نماز بھی مکمل ہیں۔ سامیہ نے اطمینان بھرا سانس کھینچا۔ انہیں کچھ تقویت ملی، پھر مسکرا کر بولے، تمہیں یہ کیسے پکا یقین ہے کہ تم جنت میں ہی جاؤ گی؟ سامیہ تھوڑا سا مسکرائی، پھر بولی، جو شخص جنت کی جستجو اور شوق کی خاطر خدا کی عبادت اور خدا کی رضا کو سامنے رکھتے ہوئے خدا سے دعا کرے گا، اس شخص سے خدا کا وعدہ ہے کہ اسے جنت ہی ملے گی، اور خدا کے احکامات پر عمل کرے، اس کے پیارے نبی اس کی مقدس کتاب پر ایمان لائے گا، وہ جنت کا مکین ہوگا۔ اجمال اس کی بات پر مسکرا دیے، پھر بولے، مجھ میں اور تم میں تو بہت فرق ہے، مجھے تمہارے ساتھ جانے کے لیے بہت محنت کرنا پڑے گی، اور دیکھو ابھی تو تم نے مجھے قرآن پاک بھی پڑھانا ہے۔ انہوں نے ماحول کی تلخی کو دور کرنے کے لیے اپنا لہجہ حشاش بشاش کیا۔ سامیہ نے افسردگی سے اس بات میں گردن ہلا دی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بہت سی سوچوں میں غلطاں ہے۔ دیکھو بغیر سحری کے روزے رکھ رکھ کے میری کیا صورت نکل آئی ہے۔ وہ پھر ماحول میں شہد گھولنے لگے۔ سامیہ پہ خاطر خواہ اثر نہ تھا، وہ جیسے شوق کی حالت میں تھی۔ اجمال پریشان ہونے لگے، ابھی تو تم کہہ رہی تھی کہ ایک رات بھی شوہر بیوی سے ناراض رہے تو فرشتے لعنت بھیجتے ہیں، یہ سوچا ہے تم نے کہ میں تم سے پورے 7 دن ناراض رہا ہوں، فرشتوں نے کتنی لعنت بھیجی ہوگی؟ وہ خواہ اسے منانے کے لیے بولے، فرشتوں کا کام لعنت بھیجنا ہی نہیں ہے، کرامن کاتبین ایک ایک لمحے کا حساب بھی لکھتے ہیں، جس کا جو عمل تھا فرشتے سچائی سے لکھتے رہے ہیں۔ سامیہ نے سسک کر کہا۔ آنکھیں ایک بار پھر ڈبڈبا گئیں۔ اجمال پھر سے پشیمان ہو گئے۔ اجمال نے اسے اپنے سے قریب کر لیا اور سامیہ بے اختیار ہو کر ان کے شانے پر سر رکھ کر رو دی۔ 2 دن عجیب سی خاموشی میں گزرے۔ اجمال ہر لمحہ اس کی دلجوئی کرتے رہے، وہ ہوں ہاں میں جواب دے دیتی، مگر اپنی جانب سے کوئی لمبی بات نہ کی۔ اجمال کی پریشانی اور بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ انسان کو غصے کی حالت میں خود پر اختیار ہونا چاہیے، یہ غصہ ہی تھا جس نے انہیں ذلیل کر کے رکھ دیا تھا۔ آج چاند نظر آ گیا تھا، چاند رات کے ہنگامے شور شرابہ جوبن پہ تھا، اور ان کے گھر میں کیسی عجیب سی اداسی تھی۔ چاند رات میں وہ باہر گھومنے پھرنے جاتے تھے۔ چاند رات کے حسن اور رنگینیوں کا اپنا ہی لطف ہوتا ہے، مگر جب دل کے موسم اداس ہوں، محبوب ناراض ہو، تو کسی چیز کا کوئی لطف نہیں ہوتا۔
इसी खामोशी के साथ अजमाल सुबह ईद की नमाज पढ़ने चले गए। उस वक्त सामिया किचन में मसरूफ थी। नमाज पढ़कर निकले तो दोस्तों ने घेर लिया। उनसे मिलने मिलाने में काफी देर हो गई। जब वो घर आए तो घर मैके और ससुराल वालों से भरा हुआ था। अजीजो अकारब भी मौजूद थे। सब लोग उन्हें नए घर में पहली ईदी की मुबारकबाद देने आए थे। वो सबसे गले मिले। इसी असना में मेहमानों में घिरी सामिया पर निगाह पड़ी। उनकी लाई हुई साड़ी में मलबूस मेकअप और जेवर से आरास्ता सामिया किस कदर पुरकशिश और दिल में उतर जाने के काबिल लग रही थी। उनके दिल में सामिया को देखकर इत्मीनान सा उतर गया। गोया नाराजगी बिल्कुल खत्म हो चुकी है। वो मेहमानों से मुस्कुरा मुस्कुरा कर बातें कर रही थी। वो मुतमईन होकर बैठ गए, मगर ये इत्मीनान जल्दी खत्म हो गया जब सामिया ने उन्हें लिफ्ट ना कराई। उनकी आंखों के सामने होते हुए वो कैसी बेइतनाई से पेश आ रही थी। ना ही ईद का सलाम किया था और ना ईद मिली थी। वो बैठे बैठे खोलते रहे। मेहमानों का आना जाना लगा रहा। सामिया मसरूफ रही। दिन ढला, फिर शाम, फिर रात हो गई। अजमाल इशा की नमाज अदा करने चले गए। पूरे रमजान में नमाजों की ऐसी आदत पड़ी थी कि अजान सुनते ही वो नमाज के लिए तैयार हो जाते। नमाज पढ़कर आए तो मेहमान जा चुके थे। सामिया बेडरूम में अभी अभी फूल रखने आई थी जो सदफ देकर गई थी कि पीछे से अजमाल आ गए। गला खनकार कर बेनियाज बनी सामिया को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। सामिया ने पल्लू संभालते हुए उन्हें देखा, फिर फूल ठीक करके लगाने लगी। सामिया का मूड मेहमानों की आमद से फ्रेश और तब्दील हो गया था। वो एक एक कदम उठाते सामिया की तरफ आए। कमरे में उसी फिरोजी चप्पल की चिरखचू उभरने लगी। सामिया ने घूर कर अजमाल के पांव देखे। क्या ईमान वालों के यहाँ ईद मिलने का रिवाज नहीं है? वो उसके बेहद करीब आ गए। सामिया अजीब सी बौखलाहट का शिकार हो गई। फिर बात टालने की गर्ज से बोली, आप ये फिरोजी चप्पल ना पहना करें। क्यों? अजमाल मुतअज्जब हुए। मुझे ऐसा लगता है जैसे कोई गुंडा मेरी तरफ बढ़ रहा है। वो खौफजदा होकर बोली, वाकई उसे इस चप्पल की आवाज जरा अच्छी नहीं लगती थी। अजमाल कह कहा लगाकर हंस दिए। कितने दिन बाद वो बशाशत से हंसे थे। ये तुमने बहुत बड़ी गलती की मुझे बता दिया। अब तो ये चप्पल मेरे पाँव से कभी उतरेगी ही नहीं। वो मजा लेते हुए बोले, फिर एक तरफ होते हुए उस पे झुक कर बोले, पहले तो तुम मुझे मेरे पूरे रोजे रखने का इनाम दो और फिर मेरी ईद दी। वो सोफे पे आराम से बैठ गए। सामिया ने हैरानगी से उन्हें देखा। गुस्सा तो उसे इस उल्टी मंतक पर बहुत आया था। फिर सादगी से बोली, रोजा खुदा के लिए है और ईद रोजादारों का इनाम है। मगर मेरी ईदी आप मुझे देंगे कि मैं आपको दूं? वो लड़ने मरने पर उतर आई। भाई हमारे यहाँ तो ये रिवाज है, जो ईद मिलेगा वो ईदी लेने का हकदार करार पाएगा। मैं तुमसे ईद मिला हूँ, ईदी मेरा हक हुई, ना कि तुम्हारा। है? सामिया के चारों तबक रोशन हो गए। अभी अभी जो आप मुझसे, उसे कहते कहते हया आ गई। अभी ईद नहीं मिले हैं आप? बात तो एक ही है। उसने जल्दी से कहा, जी नहीं, बढ़कर तुम मुझसे ईद मिलो तो तुम्हें ईदी मिलेगी। वो अपनी घनी मूंछों पर हाथ फेरते हुए बोले। सामिया खूनख्वार हो गई। ठीक है, फिर मैं भी ईद नहीं मिल रही। उसने पांव जमीर पर मारा और बाहर जाने के लिए कदम उठाए, लेकिन दूसरे ही लम्हे साड़ी किसी चीज से अटकी। वो साड़ी की फाल में उलझी, लड़खड़ाई और दूसरे ही लम्हे अजमाल पर आ रही। अजमाल ने उसे जल्दी से संभाला। सामिया की निगाह सोफे के हत्थे पर पड़ी जहां पल्लू बंधा हुआ था। सामिया ने अजमाल को घूरा। इसीलिए तो मुझे साड़ी से अच्छा कोई लिबास नहीं लगता। वो शरारत से हंसे और फिर कई लाल हरे नोट सामिया को थमा कर बोले, लाओ अब मेरी ईदी। बेईमान लोगों को ईदी नहीं मिलती। सामिया ने मुस्कुराकर कहा और उठकर जाने लगी। बेईमान लोगों को जबरदस्ती भी करनी आती है। और दूसरे ही लम्हे वो अजमाल के बाजुओं में रेशमी थान के मानंद खुलती और बिखरती जा रही थी। ईद की तमाम रौनकें बहाल हो गईं। खुदा की खुशनुदी की तरह मोहब्बत करने वाले महबूब की खुशियों का भी एहतराम करते हैं। उनकी जरा सी नाराजगी पर बेचैन हो जाते हैं। इस बात का इदराक सामिया को अजमाल से रूठ कर हुआ था कि वो किस कदर बेपनाह उसे चाहते हैं। अगर आपको ये नावल पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा।